अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए इस सनसनीखेज कहानी को सुनते हैं। इस छोटे लेकिन खूबसूरत और जदीद 1 यूनिट बंगले के गेट पर पुलिस की गाड़ी के अलावा एक अदद एम्बुलेंस भी खड़ी थी। पुलिस इंस्पेक्टर असद अपने अमले के साथ मास्टर बेडरूम में मौजूद था। यहाँ बेतरतीब बिस्तर पर एक खूबसूरत औरत की लाश पड़ी थी, लेकिन मौत की दहशत और अजियत ने इसकी खूबसूरती को मस्त कर दिया था। औरत की उम्र के बारे में असद का अंदाज़ा था कि वो 28 से 30 साल तक की हो सकती है। इसे गला घोंटकर मारा गया था और लाश की हालत जार चीख चीख कर कह रही थी कि वो मौत से कम मुजरिमाना हमले का निशाना बनाई गई है। खुली अलमारियां, तरासें और बिखरा हुआ सामान वारदात को डकैती के साथ भी जोड़ रहा था। इब्तिदाई तौर पर वारदात के बारे में यही अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि डाकुओं की माल के साथ साथ औरत पर भी नज़र खराब हो गई और उन्होंने एक मन दो काज वाला काम किया। असद सुस्त और कामचोर पुलिस वाला नहीं था और अपने ज़िम्मे आने वाले हर केस को मुमकिन हद तक हल करने की कोशिश करता था। इस वक्त भी उसने शवाहिद के हुसूल के लिए मतलूबा मामला तलब कर लिया था और क्राइम सीन की तस्वीरें ली जा चुकी थीं और उंगलियों के निशानात समेत दीगर अहम शवाहिद जमा किए जा रहे थे। असद ने ज़रूरी कार्रवाई की तकमील के बाद लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल करने की हिदायत दी और ख़ुद दूसरे कमरे में मौजूद उस शख्स से मिलने जा पहुंचा जिसने पुलिस को वारदात की इतला दी थी। वो एक दूध वाला था जो इस बंगले समेत इलाके के कई दीगर बंगलों में भी दूध सप्लाई करता था। असद ने इससे इसका नाम, उम्र, दुकान का पता जैसे चंद आम से सवाल करके पहले इसकी घबराहट कम करने की कोशिश की और फिर इसे शुरू से आखिर तक हर बात पूरी तफसील से बताने का हुक्म दिया। अकबर नामी इस गवाले ने पहले थूक निगलकर अपना गला दर किया और फिर बताना शुरू किया। मैंने तकरीबन 6 महीने से इस बंगले पर दूध सप्लाई करना शुरू किया है। बंगले में मैडम सूनी अकेली रहती हैं और इनके बारे में मशहूर है कि इनके शौहर मुलाजमत के सिलसिले में बैरून मुल्क मुकीम हैं। मैडम ने एक चौकीदार के सिवा कोई मुलाजिम नहीं रखा हुआ था और चौकीदार ही बाहर के कामकाज भी निपटा देता था। घर के जुमला अमूर मैडम सूनी खुद अंजाम देती थीं। उनका कहना था कि इनकी अकेली ज़ात का काम ही कितना था जो वो मुलाजमा रखती और दिन भर फारिग रहकर मक्खियाँ मारती रहती। मैडम के बारे में ये बातें मुझे चौकीदार वहीद की ज़बानी मालूम हुई थीं। वो यहाँ काम करके खुश था और अक्सर मैडम की तारीफ़ करता था कि वो बहुत हमदर्द, मुहज़्ज़ब और सखी खातून हैं जो मुलाजिम होते हुए भी उसके साथ इज्जत से पेश आती हैं। मेरा बराह रास्त मैडम सूनी से बहुत कम वास्ता पड़ता था और वहीद ही रोज़ाना दूध लेने के अलावा महीने के बिल की अदायगी कर दिया करता था। मैडम से एक आध बार ही मेरा सामना हुआ था और वह हमेशा मेरी दुकान के दूध की तारीफ़ करते हुए कहती थी कि शहर में आने के बाद इन्हें अपने आबाई इलाके जैसा खालिस अच्छा दूध मेरे हाथ से ही मैसर आया है। खैर, तो मैं बता रहा था कि मेरा मैडम से ज़्यादा वास्ता नहीं पड़ता था, लेकिन पिछले 2 दिन से वही मुझसे दूध वसूल कर रही थीं। उन्होंने मुझे बताया था कि वही छुट्टियों पर अपने गांव गया हुआ है और 1 हफ्ते बाद वापस आएगा। आज सुबह मैं अपने मामूल के मुताबिक बंगले पर दूध सप्लाई करने आया था, लेकिन 3-4 बार घंटी बजाने के बावजूद मैडम ने गेट नहीं खोला। हालांकि वो हमेशा पहली घंटी पर ही गेट पर आ जाती थीं। गेट न खुलने पर मैं उलझन में पड़ा और मैंने पहली बार गौर किया कि गेट बाकायदा बंद नहीं है और ऐसे ही भिड़ा हुआ है। मैंने एक बार और घंटी बजाई, फिर इस ख्याल से कि गेट खोलकर अंदर चला गया कि कहीं तनहा रहने वाली मैडम सूनी किसी हादसे का शिकार न हो गई हों और उन्हें किसी किस्म की मदद दरकार हो। बंगले के अंदर दाखिल होते ही मुझे इधर उधर बिखरे सामान को देखकर गड़बड़ का एहसास हो गया और फिर मैंने मैडम को तलाश करना शुरू कर दिया और मैं तलाश करता हुआ उनके कमरे में पहुंचा तो मैंने उन्हें उनके बेड पर मुर्दा हालत में पड़ा हुआ पाया। लाश देखकर मेरी हालत ख़राब हो गई और मैंने फ़ौरन बाहर निकलकर पहले पुलिस को कॉल की, फिर आस पड़ोस के लोगों को इस बारे में बताया। कुछ लोग अंदर आकर सब कुछ अपनी आंखों से देखना चाहते थे, लेकिन पड़ोस वाले अजमीर साहब ने इन्हें ऐसा करने से रोका और समझाया कि पुलिस की आमद का इंतज़ार करना मुनासिब होगा। मुझे भी उन्होंने ही यहाँ रुके रहने को कहा था।
میں نے دکان سے ایک لڑکے کو بلوا کر سپلائی کا کام اسے سونپا اور خود آپ کا انتظار کرنے لگا۔ اکبر سے ابتدائی سوالات کے نتیجے میں اسد کو معلوم ہو چکا تھا کہ وہ کوئی ان پڑھ گوالہ نہیں ہے اور اس نے میٹرک تک تعلیم حاصل کر رکھی ہے، اس لیے اس کے صاف لہجے میں دیے گئے مربوط بیان پر اسے کوئی حیرت نہیں ہوئی۔ چند ایک مزید ضروری سوالات کر کے اس نے اکبر کو اس ہدایت کے ساتھ وہاں سے جانے کی اجازت دے دی کہ وہ پولیس کو اطلاع دیے بغیر شہر سے باہر نہیں جائے گا اور ضرورت پڑنے پر تعاون کے لیے ہر صورت دستیاب ہوگا۔ اکبر نے اسے یقین دہانی کروائی اور وہاں سے رخصت ہو گیا۔ اسد نے اپنے نائب کو ہدایت کی کہ وہ ذوفیشاں عرف زونی نامی مقتولہ کے بارے میں مزید معلومات کے حصول کے لیے اس اسٹیٹ ایجنٹ سے رابطہ کرے جس کے ذریعے زونی نے یہ بنگلہ کرائے پر لیا تھا۔ اس ہدایت کے بعد وہ بنگلے سے باہر جانے والے راستے کی طرف بڑھ گیا۔ پورچ میں زونی کی سوئفٹ کار کھڑی تھی۔ کار بالکل نئی نہیں تھی لیکن اچھی حالت میں تھی۔ بنگلے کی آرائش اور اس کار کو دیکھ کر اسد نے اندازہ لگایا کہ مقتولہ کا شوہر بیرون ملک معقول ملازمت پر تھا، جبھی اس بنگلے کے اچھے خاصے کرائے کی ادائیگی کے علاوہ بھی اس نے بیوی کو ہر سہولت فراہم کر رکھی تھی۔ اولاد کے معاملے میں وہ اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ قدرت کی طرف سے یہ خانہ خالی تھا یا میاں بیوی نے خود ہی کوئی بیبی پلان نہیں کیا تھا۔ انہی سوچوں میں گھرا وہ بنگلے کے گیٹ سے باہر نکلا اور لوگوں کے اس چھوٹے سے ہجوم کے درمیان پہنچ گیا جو بنگلے میں ایک عورت کے قتل ہو جانے کی اطلاع سن کر وہاں جمع ہو گیا تھا۔ اس ہجوم میں آس پڑوس کے مکینوں کے علاوہ سڑک پار بنی اپارٹمنٹ بلڈنگ کے رہائشی اور وہ دکاندار بھی شامل تھے جن کی دکانیں بلڈنگ کے گراؤنڈ فلور پر قائم کمرشل ایریا میں موجود تھیں۔ دکاندار چند ہی تھے کیونکہ زیادہ تر دکانیں صبح 11 بجے کے بعد کھلتی تھیں۔ اسد نے زونی کے پڑوسیوں کے بارے میں پوچھ کر ترجیحی بنیاد پر ان سے گفتگو کا آغاز کیا۔ ان سے ہونے والے سوال جواب کے نتیجے میں اسے علم ہوا کہ وہ لوگ زونی کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں رکھتے تھے۔ انہیں بھی اس کے بارے میں وہی کچھ معلوم تھا جو دودھ فروش اکبر بتا چکا تھا۔ اس علاقے میں لوگوں میں آپس میں زیادہ میل جول کا رواج نہیں تھا اور پڑوسی آپس میں آتے جاتے ہیلو ہائی کے علاوہ خاص مواقع پر خوشی اور غم میں شرکت کی حد تک محدود رہتے تھے۔ زونی اس بنگلے میں صرف 6 ماہ قبل آئی تھی، اس لیے اس کا لوگوں سے تعلق مزید محدود تھا۔ اس کی آمد کے بعد وہاں کوئی ایسی تقریب بھی نہیں ہوئی تھی جس میں اس کی شرکت کی نوبت آتی اور پڑوسی خواتین کو اس کے بارے میں کھوج لگانے کا موقع ملتا۔ اس بات کی البتہ ہر ایک نے گواہی دی تھی کہ زونی نفیس مزاج کی عورت معلوم ہوتی تھی اور بہت کم ہی اسے گھر سے باہر جاتے ہوئے دیکھا جاتا تھا۔ بنگلے میں کسی کی آمد و رفت بھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ اس کی وجہ شاید یہ تھی کہ زونی بنیادی طور پر کسی اور علاقے کی رہنے والی تھی اور ممکنہ طور پر اس کے عزیز رشتہ دار بھی وہیں رہائش پذیر تھے۔ پڑوسیوں سے یہ ساری گفتگو کرتے ہوئے اسد غور نہیں کر سکا تھا کہ ہجوم میں شامل ایک چہرہ ایسا بھی ہے جس پر صرف رسمی افسوس کے تاثرات نہیں ہیں بلکہ وہ سچ مچ بہت افسردہ ہے۔ اس افسردہ چہرے والے شخص نے سر پر ہلکی اونی ٹوپی اس انداز میں پہن رکھی تھی کہ سر کے علاوہ دونوں کان اور ماتھے کا ایک حصہ بھی ٹوپی سے ڈھک گیا تھا۔ اس نے ہلکی جیکٹ کے ساتھ گلے میں ایک مفلر اس طرح لپیٹ رکھا تھا کہ اس کی تھوڑی کا کچھ حصہ بھی مفلر میں چھپ گیا تھا۔ اچھی خاصی خنک صبح میں اس کا یہ حلیہ زیادہ چونکا دینے والا نہیں تھا۔ اس کے علاوہ ہجوم میں شامل دوسرے افراد نے بھی سردی سے بچاؤ کے لیے کوئی نہ کوئی اہتمام کیا ہوا تھا۔ اپنے اس طرح غیر نمایاں ہونے کا اس نے فائدہ اٹھایا اور جیسے خاموشی سے ہجوم میں شامل ہوا تھا ویسے ہی چپکے سے وہاں سے کھسک گیا۔ زونی کے ساتھ جو ہونا تھا وہ ہو چکا تھا، فی الحال وہ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ یوں بھی اسے اس وقت زونی سے زیادہ اپنی فکر تھی۔ اسے سوچنا تھا کہ وہ آگے کیا کرے گا۔ زونی کے قتل کے ساتھ ڈاکے کی واردات کے بارے میں سن کر اس کی تشویش مزید بڑھ گئی تھی اور وہ فکر مندی سے اپنے آئندہ کے لائحہ عمل کے بارے میں غور کر رہا تھا۔ وہ 5 افراد ایک مستطیل میز کے گرد بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے 2 دائیں طرف اور 2 بائیں طرف کی کرسیوں پر برائے جمان تھے جبکہ 5ویں نے سربراہی کرسی سنبھال رکھی تھی۔ وہ پانچوں کے پانچوں اپنے چہروں کو سیاہ نقاب میں چھپائے ہوئے تھے اور کوئی بھی دوسرے کی شکل نہیں دیکھ سکتا تھا۔ البتہ دائیں بائیں بیٹھے چاروں افراد کو اچھی طرح معلوم تھا کہ ناواقفیت صرف ان کی ذات کی حد تک ہے، ورنہ سربراہی کرسی پر بیٹھا 5واں شخص ان میں سے ہر ایک کو اچھی طرح جانتا ہے۔ ان چاروں کو ایک چھت کے نیچے جمع کرنے کا سہرا اسی شخص کے سر تھا۔ چاروں میں یہ بات مشترک تھی کہ وہ اپنی کسی اشد ضرورت کے ہاتھوں مجبور ہونے کے علاوہ ماضی میں کوئی نہ کوئی مجرمانہ حرکت کر چکے تھے۔
बहरहाल वो इनके माजी की बात थी और वो एक बाइज्जत जिंदगी गुजार रहे थे। इनके आसपास वालों में से शाजो नादिर ही किसी को इनके माजी के इस पहलू का इल्म था। दाएं तरफ की दूसरी कुर्सी पर कदरे बेआराम और मुस्तरिब बैठा फैसल अपने अनजान साथियों के बारे में सोच रहा था। उसे नहीं मालूम था कि वो लोग उसी की तरह अपनी किसी मजबूरी की वजह से इस जगह मौजूद हैं या लालच उन्हें यहाँ ले आया है। उसे सिर्फ अपने बारे में मालूम था, वो बेटी की मोहब्बत से मजबूर होकर एक बार फिर इन तारीक राहों का मुसाफिर बनने के लिए तैयार हो गया है। बहुत पहले वो तर्क कर चुका था जिसे वो पढ़ा लिखा शख्स था, लेकिन नौजवानी में गलत सोहबत और शॉर्टकट के जरिए दौलत के हुसूल के लालच ने उसे जुर्म की राह पर चला दिया था। फैसल का बाप एक कुफ्ल साज था। आला मयार के कुफ्ल और हर तरह के कुफ्ल के लिए चाबियां तैयार करना उसका वो हुनर था जो वो ज़ेर तालीम बेटे को भी मुंतकिल करता जा रहा था। वो इस मकूले पर यकीन रखता था कि हुनरमंद इंसान कभी भूखा नहीं सोता, इसलिए अगर फैसल तालीम के साथ साथ इसका हुनर भी सीखता रहे तो फ़ायदे में रहेगा। अपनी बेलगाम ख्वाहिशों के पीछे भागते हुए फैसल ने इस हुनर का ये फ़ायदा उठाया था कि अपने आवारा दोस्तों के साथ चोरी चकारी और डाके की वारदातों में हिस्सा लेने लगा था। इसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था कि एक शरीफ खानदान का यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाला लड़का ऐसी हरकतों में भी मुलविस हो सकता है। वो जिन आवारा दोस्तों की सोबत में फंसा हुआ था वो भी उसकी तरह शरीफ और अच्छे खानदान के लोग थे। असल में वो सारे के सारे ऐसे लड़के थे जिन्हें अपने घरों की सफ़ेद पोश जिंदगियां नहीं भाती थीं। वो सब्र से अपनी तालीम मुकम्मल करके कुछ बनने के लायक हो जाने से पहले पहले ही अपनी ज़िंदगी को रानाइयों से रोशनास कराना चाहते थे और लुत्फ़अंदोज़ होना चाहते थे। खर्च करने के लिए खुला पैसा, मोबाइल का नए से नया महंगा मॉडल, हवाओं में उड़ती सवारी, इन सब की वो तमन्नाएं थीं जो इन्हें जुर्म की राह पर ले गई थीं। फैसल अपने बाप से मिलने वाले हुनर की वजह से इस गिरोह में नुमायां हैसियत रखता था और वो दूसरों के मुकाबले में इसे हर वारदात में से ज़्यादा हिस्सा मिलता था। मिलने वाली इस रकम को वो घर से बाहर तो फराग दिली से खर्च करता था, लेकिन घर वालों को इस बात की कतई भनक नहीं थी कि वो कैसी अय्याशी की ज़िंदगी बसर कर रहा है। कुछ चीज़ों के बारे में घर वालों को मुतमईन करने के लिए उसके पास एक माकूल बहाना मौजूद था। उसने घर में बता रखा था कि वो यूनिवर्सिटी के बाद चंद दौलतमंद घरानों के बच्चों को होम ट्यूशन देता है, जिससे उसे माकूल आमदनी हो जाती है। उसने घर वालों को बता रखा था कि अपनी इस आमदनी से उसने अपने लिए किस्तों पर मोटरसाइकिल खरीदी है ताकि यूनिवर्सिटी आने जाने के अलावा ट्यूशन्स के लिए जाने में भी सहूलत रहे और वक्त की भी बचत हो। इसके तर्ज अमल से वालिदैन खुश थे कि इसके अंदर एहसास जिम्मेदारी है और वो अपने हम उम्र नौजवानों की तरह घर वालों पर इन्हिसार करने के बजाय अपने अखराजात खुद पूरे करने लगा है। आए दिन बदलते मोबाइल्स के मॉडल्स के बारे में भी उसने ये कहकर घर वालों को मुतमईन कर दिया था कि उसके एक दोस्त के वालिद की मोबाइल शॉप है और वो वहाँ से इस्तेमाल शुदा अच्छा मोबाइल मुनासिब कीमत में ख़रीदने के अलावा थोड़े अरसे के इस्तेमाल के बाद इस मोबाइल को आसानी से तब्दील करवा लेता है। इसके वालिद को इस तरह बार बार मोबाइल तब्दील करने के शौक़ में रकम ज़ाया करने की आदत पसंद नहीं थी, लेकिन उन्होंने ये सोचकर कभी से साजिश नहीं की थी कि नौजवानी में लड़कों को इस तरह के शौक़ हुआ ही करते हैं और फिर वो अपने शौक़ की तकमील के लिए उन पर बोझ नहीं डालता था, बल्कि कभी कभी बहनों को भी छोटी मोटी रकम या तोहफे दे देता था। इनके लिए सबसे ज़्यादा तसल्ली बख्श बात यह थी कि वो तालीम के मामले में संजीदा था और निहायत पाबंदी से यूनिवर्सिटी जाता था। फैसल की ये भी होशियारी थी कि वो वारदात वाली रात घर से बाहर रहने का जवाब दोस्तों के साथ कंबाइंड स्टडी की सूरत में पेश कर दिया करता था। घर वाले अपनी जगह खुश रहते थे कि इनका सपूत तालीमी मैदान में मेहनत कर रहा है और वो अपनी जगह खुश था कि ज़िंदगी ऐश में गुजर रही है। इनका काम बेशक रिस्की था, लेकिन वो इसमें एक तरह का थ्रिल भी महसूस करते थे। इनकी जहानत ने इन्हें कभी गिरफ्त में नहीं आने दिया था। अपनी हर वारदात वो मुकम्मल एहतियात और मनसूबाबंदी के साथ करते थे और ज़रूरत से ज़्यादा लालच में भी नहीं पड़ते थे। इसलिए रावी इनके लिए चैन ही चैन लिख रहा था, लेकिन फिर फैसल का ये चैन अचानक ही रुखसत हो गया और वो इतने बड़े हादसे की जद में आ गया कि उसे लगा उसके हवास ही काम करना छोड़ चुके हैं। इस रात भी वो दो दोस्तों के साथ एक कामयाब वारदात करने के बाद सुबह घर पहुंचा था और घर के बाहर मौजूद हिजूम को देखकर बुरी तरह ठिठक गया था। इस हिजूम में महल्ले वालों के अलावा पुलिस के एहलकारों की मौजूदगी उसके लिए तशवीशनाक थी।
ایک دفعہ کو اس کے ذہن میں یہ خیال آیا تھا کہ کہیں اس کا پول تو نہیں کھل گیا ہے اور پولیس نے اس کی گرفتاری کے لیے گھر پر چھاپا مارا ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ اسے دیکھتے ہی چند محلے داروں نے ہمدردانہ انداز میں اسے گھیر لیا اور ان کے گھیرے میں کھڑا وہ دیکھ رہا تھا کہ گھر کے اندر سے خون آلود چادر میں لپٹا ہوا ایک وجود باہر لایا جا رہا ہے۔ آپ سے بہت دیر سے رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی فیصل بھائی، لیکن آپ کا موبائل مسلسل بند جا رہا تھا۔ محلے کا ایک لڑکا اس کے گرد اپنا بازو پھیلائے کھڑا تھا اور دوسرا نہایت ہمدرد لہجے میں اسے کہہ رہا تھا، لیکن وہ سننے سے زیادہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے وہ منظر دیکھ رہا تھا۔ ایک کے بعد ایک، یک کے بعد دیگرے خون آلود چادروں میں لپٹی ہوئی 4 لاشیں اس کے گھر سے باہر لائی گئی تھیں اور کسی کو اسے یہ بتانے کی ضرورت نہیں تھی کہ یہ لاشیں کن کی ہیں۔ وہاں 4 لاشیں تھیں اور اس کے گھر میں افراد کی تعداد بھی 4 ہی تھی، امی، ابا اور چھوٹی 2 بہنیں۔ یہ 4 افراد اس کے ایک رات کے غیاب میں لاشوں میں کس طرح تبدیل ہوئے، یہ حقیقت بھی جلدی اس کے سامنے آ گئی۔ اس کی سادہ مزاج والدہ بھی متوسط طبقے کی دوسری ماؤں کی طرح اپنی بیٹیوں کا جہیز جوڑنے کی فکر میں مبتلا رہا کرتی تھیں اور وقتاً فوقتاً ان کے لیے کچھ نہ کچھ لا کر رکھتی رہتی تھیں۔ چھوٹی موٹی اشیاء کی اس خریداری کے ساتھ انہوں نے عرصے سے ایک بڑی کمیٹی زیورات کی خریداری کے لیے ڈال رکھی تھی۔ کل ان کی وہ کمیٹی مل گئی تھی جس کے ملتے ہی انہوں نے شوہر اور دونوں بیٹیوں کے ساتھ صرافہ بازار کا رخ کیا تھا اور دونوں بیٹیوں کو ان کی پسند کے سیٹ اور چوڑیاں دلوانے کے ساتھ ساتھ فیصل کی ہونے والی دلہن کے لیے بھی 4 چوڑیاں خرید لی تھیں۔ نادیہ اور شازیہ جڑواں تھیں اور امی کی عادت تھی کہ ان کے لیے ہمیشہ ایک ساتھ اور ایک معیار کی چیزیں خریدا کرتی تھیں۔ زیورات کی خریداری کے لیے بھی انہوں نے اپنے اس اصول کو برقرار رکھا تھا اور طویل عرصے کے انتظار کے بعد ملنے والی بڑی کمیٹی کی رقم کے ساتھ ساتھ اپنا کچھ اور جمع جتھا بھی ملا کر یہ خریداری کی تھی۔ خیال تھا کہ یہ تمام زیورات اگلے 1-2 دن میں بینک میں لاکر لے کر وہاں رکھوا دیے جائیں گے، لیکن نوبت ہی نہیں آ سکی اور اس طرح کے مواقع کی تلاش میں رہنے والوں میں سے کسی کو بھنک پڑ گئی۔ واردات ڈکیتی کی حد تک ہی رہتی تو مال کو جان کا صدقہ سمجھ کر شاید یہ صدمہ سہ بھی لیا جاتا، لیکن وہاں تو غضب ہو گیا تھا۔ ڈاکو مال ہی نہیں، عزت کے بھی لٹیرے ثابت ہوئے تھے۔ بوڑھے ماں باپ نے یقیناً اپنی معصوم بیٹیوں کو بچانے کے لیے اپنی سی پوری کوشش کی تھی، سو انہیں نہایت بے دردی سے چاقوؤں چھریوں کے وار کر کے ہلاک کر دیا گیا تھا۔ دونوں بہنوں کو بھی پامال کرنے کے بعد ان کے گلے کاٹ دیے گئے تھے۔ سردیوں کی رات میں اپنے گھروں میں گرم بستروں میں دب کے پڑوسیوں کو فوری طور پر خبر ہی نہیں ہو سکی تھی کہ محلے کے ایک گھر پر کیسی قیامت گزر چکی ہے۔ وہ تو پڑوسی صالح صاحب حسب معمول فجر کی نماز کے لیے فیصل کے والد کو مسجد لے جانے کے لیے ان کے دروازے پر پہنچے تو دروازہ چوپٹ کھلا دیکھ کر چونک گئے۔ پہلے انہوں نے 1-2 بار گھنٹی بجا کر دیکھی اور جب کوئی رد عمل ظاہر نہ ہوا تو ایک دوسرے پڑوسی کو ساتھ لے کر احوال جاننے کے لیے گھر میں داخل ہوئے۔ اندر داخل ہونے پر انہیں 4 خون چکا لاشیں دیکھنے کو ملی تو ان کی اپنی حالت غیر ہو گئی۔ محلے کے مزید افراد کو جمع کر کے اس واردات سے آگاہ کیا اور باہمی مشورے سے پولیس کو واردات کی اطلاع دے دی گئی۔ پولیس نے آ کر اپنی کارروائی نمٹائی۔ فیصل سے رابطے کی بھی کوشش کی جاتی رہی جو اس کا موبائل بند ہونے کی وجہ سے ناکام رہی اور آخرکار وہ خود ہی گھر واپس آ گیا۔ حادثہ اتنا معمولی نہیں تھا کہ وہ اپنے حواس قائم رکھ پاتا۔ صدمے کی شدت نے اسے توڑ پھوڑ کر رکھ دیا۔ کیا غضب تھا کہ وہ کل شام ڈھلے گھر سے نکلا تھا تو اپنے پیچھے اپنا ہنستا مسکراتا خاندان چھوڑ کر نکلا تھا۔ ماں نے گھر سے نکلتے نکلتے ایک توشے دان میں اسے ڈھیروں بادام ڈلا ہوا انڈوں کا حلوہ ساتھ دیا تھا کہ دوستوں کے ساتھ مل کر کھا لینا۔ وہ بھی ساری ماؤں کی طرح اس بات کی قائل تھیں کہ پڑھنے لکھنے والے بچوں کی خوراک پر مناسب توجہ دی جائے تو وہ تعلیمی میدان میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں۔ اس معصوم ماں کو کیا معلوم تھا کہ بیٹا اس حلوے کو کھا کر دوستوں کے ساتھ ڈاکے مارنے گیا تھا۔ بیٹے کو بھی نہیں معلوم تھا کہ دوسروں کے گھر میں نقب لگانے والے کا اپنا گھر لٹ جائے گا، وہ بھی اس طرح کہ اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ غم کے ساتھ ساتھ احساس جرم اور ندامت نے بھی اسے اتموا کر کے رکھ دیا تھا۔ دوست، رشتہ دار اور محلے دار غم کی اس گھڑی میں حتی الامکان سہارا بنے ہوئے تھے۔ تسلیاں، دلاسے، ہمدردیاں، سب کچھ حاصل تھا، لیکن غم اتنا بڑا تھا کہ ہر شے سے دل اچاٹ ہو گیا تھا۔ بس نہیں چلتا تھا کہ کسی طرح وہ سفاک قاتل ہاتھ لگ جائیں اور وہ انہیں چیر پھاڑ کر رکھ دے۔
कातिलों तक पहुंचना खुद उसके लिए तो ज़ाती तौर पर मुमकिन नहीं हुआ, लेकिन पुलिस ने गैर मामूली कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए इस वारदात का खोज लगा लिया। वो इनकी पिछली गली में ही रहने वाला एक आवारा लड़का था, जिसने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर ये वारदात की थी। उस लड़के की वालदा भी इसी जगह कमेटी डालती थी जहां फैसल की वालदा ने कमेटी डाल रखी थी। उसने अपनी वालदा की ज़बानी सुन लिया था कि इस बार की कमेटी फैसल की वालदा की निकली है। उसने दोस्तों के साथ मिलकर रकम हथियाने का फैसला किया और रात की तारीकी में वो लोग फैसल के घर में घुसने में कामयाब हो गए। वारदात के वक्त वो लोग कदरे नशे में भी थे, इसलिए नादिया और शाजिया को देखकर वो बहक गए और वो इस हद तक चले गए कि डाके की वारदात निहायत लर्ज़ाखेज और अफसोसनाक बन गई। नशे में होने की वजह से ही वो लड़के अपने फिंगरप्रिंट्स और डीएनए छोड़कर वहां से फरार हो गए। पुलिस ने इस नुक्ते को सामने रखकर कि किन अफराद को फैसल की वालदा की भारी कमेटी निकलने की खबर हो सकती है, अपनी तफ्तीश का आगाज किया और इर्द गिर्द के महल्लेदारों को मशकूक अफराद की फहरिस्त में सबसे ऊपर रखा था। इसलिए बहुत जल्द असल मुजरिमों तक रसाई हासिल कर ली थी। मुजरिमों की गिरफ्तारी और सजा के ऐलान के साथ फैसल दुख और सदमे से ही नहीं, खुद एहतसाबी से भी गुजरता रहा था। बेशक उसने और उसके दोस्तों ने नकबजनी के दौरान कभी किसी की इज्जत की तरफ निगाह उठाकर नहीं देखा था और न ही इनके हाथों पर इंसानी खून का कोई छींटा था। लेकिन कौन जाने कि कब ये जुराइम भी सरजद हो जाते कि जब इंसान एक बुराई को अपनाता है तो दूसरी बुराइयां भी आहिस्ता आहिस्ता उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बनती चली जाती हैं। नकबजनी का जुर्म भी अपनी जगह ऐसा मामूली नहीं था। वो किसी की जाने किस ज़रूरत के तहत जोखम से जमा की हुई रकम बेदर्दी से उड़ा लाते थे और वो यूं ही अपनी अय्याशियों में उड़ा देते थे। ऐसा से जुर्म ऐसा कोड़ा था जो फैसल की रूह को तार तार कर रहा था। उसे अपने साथ साथ अपने दोस्तों की जिंदगियों बर्बाद होने का ख्याल न होता तो शायद थाने जाकर इतराफी जुर्म कर लेता। ये नहीं कर सका तो बस इतना किया कि खामोशी से अपना ट्रांसफ़र एक दूसरी यूनिवर्सिटी में करवा लिया और एक स्टेट एजेंट के जरिए घर फरोख्त करके बिना किसी को बताए चुपके से दूसरे शहर की राह ली। दोस्तों के नाम बस एक मुख्तसर खत लिखा कि मुझ पर जो कुछ बीती इसे मैं अपनी करनी की सज़ा समझता हूँ। मुझे डर है कि कहीं तुम लोग भी एक एक करके अल्लाह की पकड़ में ना आ जाओ, इसलिए एक मुखलिस दोस्त की हैसियत से ये मशवरा देता हूँ कि मिलने वाली मोहलत से फ़ायदा उठाकर ताइब हो जाओ और अपनी तालीम पर तवज्जो दो। अल्लाह ने चाहा तो एक दिन खुद ही इस लायक हो जाओगे कि अपनी सारी जायज़ ख्वाहिशात पूरी कर सको। दूसरे शहर पहुंचकर उसने खुद भी इस बात पर अमल किया था और एक कमरे का फ्लैट किराए पर लेने के बाद अपनी अधूरी तालीम मुकम्मल करने में जुट गया। मकान की फरोख्त से मिलने वाली रकम उसने एक बैंक में रखवा दी थी और इस रकम के होते हुए अपने तालीमी अखराजात की तरफ से बेफिक्र हो गया था। अच्छे तालिब के तौर पर उभरने की वजह से उसको हम जमातों के दरमियान अच्छी नज़रों से देखा जाता था। वो था तो साफ सुथरे किरदार का मालिक और इसी वजह से लड़कियां उसकी कदर करती थीं और बिला झिझक तालीमी सिलसिले में मदद लेने के लिए उससे रिजू करती थीं। इन्हीं लड़कियों में सांवली सलोनी रंगत की मालिक फराबी थी, जो इसी की तरह एक सफ़ेद पोश घराने से ताल्लुक़ रखती थी। बाकी लड़कियों की निस्बत वो फराज से इतना नज़दीक कब हुआ कि तालीम मुकम्मल होने तक उससे शादी का फैसला कर लिया, इस बात की उसे खुद भी खबर नहीं हो सकी थी। लेकिन बहरहाल ये एक अच्छा फैसला था। फरा के घर वालों ने कुछ दिन के इंतज़ार के बाद इसकी तरफ से भेजे गए रिश्ते को मंजूर कर लिया और कुछ अरसे बाद उसकी फरा से शादी हो गई। बैंक में रखी रकम में से बड़ा हिस्सा उसने फरा के ज़ेवरात और मलबूसात की खरीदारी के अलावा शादी के दीगर अखराजात पर खर्च कर डाला और एक कमरे के फ्लैट को छोड़कर 3 कमरों के एक कदरे कुशादा फ्लैट में उठाया। ये फ्लैट भी किराए का था, लेकिन अब इसे एक माकूल मुलाजमत मिल चुकी थी और उसे उम्मीद थी कि तमाम अखराजात पूरे करने के साथ साथ वो आहिस्ता आहिस्ता इतनी रकम जमा कर लेंगे कि चंद सालों में एक छोटा सा ज़ाती घर खरीद सकें। फराबी मास्टर्स मुकम्मल होने के बाद से एक जगह मुलाजमत कर रही थी, इसलिए ज़ाती घर की खरीदारी का ख्वाब इतना मुश्किल दिखाई नहीं देता था। लेकिन हमेशा वही नहीं होता जो दिखाई देता है। शादी के तीसरे महीने ही फरा उम्मीद से हो गई और इब्तिदा ही से लेडी डॉक्टर ने उसकी हालत को नाजुक करार देते हुए बेड रेस्ट का मशवरा दे डाला। इन हालत में फरा का मुलाजमत जारी रखना किसी सूरत मुमकिन नहीं था। उसने इस्तीफा दिया और ये सोचकर घर बैठ गई कि बच्चे की पैदाइश के बाद इसे सुबह से शाम तक अपनी माँ और छोटी बहन के हवाले करेगी और खुद एक बार फिर मुलाजमत इख्तियार कर लेगी।
اس کی چھوٹی بہن کو حصول تعلیم میں زیادہ دلچسپی نہیں تھی اور وہ انٹر کرنے کے بعد ہی گھر بیٹھ گئی تھی، اس لیے فرح کو موجودہ مشکل کے بعد اپنے لیے آسانیاں دکھائی دیتی تھیں۔ فرح کے میکے والوں کے تعاون کے نتیجے میں ان کی بیٹی رانیہ کی پیدائش تک کا عرصہ خوش اسلوبی سے گزر گیا۔ فرح کی حالت اور کیس کی نزاکت کے پیش نظر فیصل نے ڈلیوری ایک بڑے نجی اسپتال میں کروانے کا فیصلہ کیا تھا۔ میجر آپریشن کے ذریعے بچی کی پیدائش عمل میں آئی تو ہوشربا بل کی ادائیگی میں آبائی گھر کی فروخت سے بچنے والی رقم کا باقی ماندہ حصہ اور فیصل کی سال بھر کی بچت دونوں ہی خرچ ہو گئے، لیکن اس نے پرواہ نہیں کی۔ رانیہ اس کے لیے دنیا کی ہر نعمت سے بڑھ کر تھی اور جسے پا کر اسے لگتا تھا کہ اس نے قارون کا خزانہ پا لیا ہے۔ فرح کے بھی بیٹی کے بارے میں یہی جذبات تھے۔ اصل میں رانیہ کی پیدائش کے بعد ہی ڈاکٹر نے انہیں یہ خبر سنا دی تھی کہ کیس کی پیچیدگیوں کے باعث فرح آئندہ کبھی ماں نہیں بن سکے گی۔ اس لیے ان کے لیے اب جو کچھ بھی تھی وہ رانیہ ہی تھی اور ان کے سارے خواب رانیہ کے حوالے سے تھے۔ بیٹی سے دور رہنے کو مشکل ترین جانتے ہوئے بھی فرح اپنے اس فیصلے پر قائم تھی کہ وہ سوا مہینہ گزارنے کے بعد دوبارہ ملازمت کے حصول کی جدوجہد کرے گی۔ فیصل نہ چاہتے ہوئے بھی فرح کی اس دلیل سے قائل ہو کر کہ اگر رانیہ کو اچھی زندگی دینی ہے تو دونوں کو مل کر معاشی جدوجہد کرنی پڑے گی، اس کو ملازمت کی اجازت دینے پہ مجبور ہو گیا تھا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ فرح بھی ملازمت ڈھونڈ ہی رہی تھی کہ اس کی اچھی بھلی صحت مند والدہ اچانک ہارٹ فیل کی وجہ سے انتقال کر گئیں۔ والدہ کی موت کے صدمے سے نڈھال فرح نے کچھ عرصہ گھر میں بیٹھ کر گزارا۔ 1.5-2 مہینے بعد وہ ذرا سنبھلی تو نوید ملی کہ اس کی چھوٹی بہن کا رشتہ چچا نے اپنے بیٹے کے لیے طلب کیا ہے اور مہینے بھر بعد ہی شادی کرنے کا ارادہ ہے۔ کچھ چچی کی بیماری کی وجہ سے چچا کے گھر میں فوری طور پر بہو کی آمد ضروری سمجھی جا رہی تھی اور کچھ فرح کے ابا بھی بیوی کے اچانک چلے جانے سے گھبرا گئے تھے اور بیٹی کو جلد از جلد اپنے گھر کا کرنے کے خواہش مند تھے۔ چھوٹی بہن کا آسرا بھی ختم ہوا تو فرح کے ملازمت کرنے کے امکانات بالکل ختم ہو گئے۔ بچی کو کسی ڈے کیئر سینٹر میں چھوڑنے کی اس میں ہمت نہیں تھی اور بھاوجوں سے اس طرح امید نہیں رکھی جا سکتی تھی کہ وہ ماں اور بہن کی طرح جاں فشانی سے اس کی بچی کی دیکھ بھال کر سکیں گی۔ چنانچہ اسے گھر بیٹھنا پڑا۔ فیصل کی تنخواہ میں ان کا گزارا تو اچھا ہو جاتا تھا لیکن بچت نہ ہونے کے برابر تھی، خصوصاً اس لیے بھی کہ فیصل بیٹی کے لیے بے تحاشا خریداری کرتا تھا۔ ہر نئی چیز کو دیکھ کر اس کا دل مچل جاتا تھا کہ وہ اسے رانیہ کے لیے لے لے۔ فرح کبھی کبھی اسے اس بات پر ٹوکتی بھی تھی لیکن پھر اس کی بے پناہ محبت سے مجبور ہو کر خاموش ہو جاتی۔ فیصل کا کہنا یہی ہوتا تھا کہ اللہ مجھے میری بیٹی کے نصیب سے بہت کچھ دے گا۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کی ترقی بھی ہو گئی اور وہ لوگ فلیٹ چھوڑ کر ایک 200 گز کے پورشن میں منتقل ہو گئے، لیکن تھے بہرحال کرائے پر ہی۔ اور یہ چیز کبھی کبھار فرح کو کھٹکتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اپنے ذاتی گھر سے جو احساس تحفظ حاصل ہوتا ہے وہ کرائے کے گھر سے کبھی نہیں ملتا۔ فیصل اس کی بات مانتا تھا لیکن سر دست وہ ذاتی گھر خریدنے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ اخراجات میں کمی نہ کرنے کے باعث یہ مسئلہ زیادہ شدید تھا، ورنہ اگر ان کی کچھ ذاتی بچت ہوتی تو وہ اپنے آفس سے لون لے کر بھی گھر خرید سکتا تھا۔ فرح کی زیادہ نہ الجھنے کی عادت کی وجہ سے اس مسئلے پر ان کے گھر میں کبھی کوئی گمبھیر صورتحال پیدا نہیں ہوئی تھی اور جو جیسا چل رہا تھا وہ چل رہا تھا۔ زندگی کافی خوش باش تھی، لیکن مسئلہ اس روز پیدا ہوا جب 6 سالہ رانیہ اچانک ہی اسکول میں بے ہوش ہو گئی۔ اسکول سے کال آنے پر فرح وہاں گئی اور بچی جسے اس دوران ہوش آ چکا تھا اسے لے کر ایک قریبی کلینک چلی گئی۔ وہاں موجود ڈاکٹر نے کسی تشویش کا اظہار نہ کیا اور خیال ظاہر کیا کہ گرمی کی وجہ سے مسئلہ ہو گیا ہوگا، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ فرح سن کر کافی حد تک مطمئن ہو گئی، لیکن شام کو فیصل کے آنے کے بعد اسے یہ بات بتائی تو وہ بے قرار ہو گیا اور فوراً ہی بیٹی کو کسی قابل اعتماد ڈاکٹر سے چیک اپ کروانے کے لیے شہر کے ایک اچھے نجی اسپتال کی طرف روانہ ہو گیا۔ نجی اسپتالوں میں مریض کی مرضی نہ ہوتے ہوئے بھی اس کی جیب ڈھیلی کرنے کے لیے ضروری اور غیر ضروری ٹیسٹ کروانے کا رواج عام ہے اور یہاں تو فیصل خود ہر طرح سے اطمینان کر لینے کا خواہاں تھا، سو رانیہ کی کئی ٹیسٹ لکھ کر دے دیے گئے۔ ان ٹیسٹوں پر اچھی خاصی رقم اٹھ گئی لیکن فیصل کو کوئی افسوس نہیں تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ میں اپنی بیٹی پر ہی خرچ نہیں کروں تو پھر میرے کمانے کا کیا فائدہ۔ رانیہ کے ٹیسٹوں کی رپورٹ آئی تو ان دونوں میاں بیوی کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔
ان کی नन्ही परी, जिसे वो कांटा चुभता हुआ भी नहीं देख सकते थे, ब्रेन ट्यूमर के मूजी शिकंजे में जकड़ी गई थी। डॉक्टर ने इन्हें साफ बता दिया था कि ट्यूमर ऐसी पोजीशन में है कि ऑपरेशन करना भी बहुत रिस्की होगा और जरा सी कमी बेशी बच्ची की जान ले लेगी। बैरून मुल्क ऑपरेशन करवाने की सूरत में कामयाबी के इम्कानात निस्बतन ज़्यादा थे। फैसल ने इस सिलसिले में बैरून मुल्क अस्पतालों से राब्ते किए तो इलाज के होशरुबा अखराजात की तफसील ने उसे ढा कर रख दिया। उसके पास जो थोड़ी बहुत बचत थी उसका बेशतर हिस्सा इब्तिदाई मरहले में ही खर्च हो चुका था। ज़मीन जायदाद कुछ था नहीं जिसे बेचकर रकम का इंतज़ाम किया जाता। ले देकर फराह के पास चंद लाख के जेवरात थे और थोड़ा बहुत वो अपने ऑफिस से लोन ले सकता था, लेकिन जो अखराजात थे इनके सामने ये रकम ऊँट के मुंह में सीरे के बराबर ही साबित होती। अजीज रिश्तेदारों में से भी किससे मदद मांगी जाती। वो तो खुद अपना खानदान खो चुका था और फराह के बहन भाई भी बस इज्जत से गुजारा कर रहे थे। कोई मदद करता भी तो 1 आध लाख से ज़्यादा न दे पाता। परेशानी में फैसल की हालत दीवानों जैसी हो गई। वो NGO से रब्ता करने के साथ साथ सोशल मीडिया पर मदद की दरख्वास्त तक हर तदबीर लड़ा रहा था। वो ऐसा दीवाना बाप था जो अपनी बच्ची की ज़िंदगी बचाने के लिए भीख भी मांग सकता था और अपना आप भी बेच सकता था। रानिया का मर्द जो न जाने कब से उसके अंदर चुपके से छुपा बैठा था, पहली बार जाहिर होने के बाद फौरन ही शिद्दत इख्तियार करने लगा था और उसे जल्दी जल्दी बेहोशी के दौरे पड़ने के साथ साथ सर में इतना शदीद दर्द होता था कि फैसल और फराह उसकी तकलीफ देखकर रो पड़ते थे। बस में होता तो वो अपनी बच्ची की तकलीफ अपनी जान पर ले लेते, लेकिन कुदरत का कोई ऐसा निज़ाम है ही नहीं कि कोई किसी की तकलीफ खुद ले सके। रोना, तड़पना, दुआएं, रत जगह, दौड़ धूप सब बेनतीजा साबित हो रहे थे। ऐसे में फैसल के पास एक गुमनाम नंबर से ये पैगाम आया कि अगर वो अपने मसले का हल चाहता है तो एक बार फिर अपने माजी की तरफ मुड़ने का सोचे और छोटे काम की बजाय बड़े काम में हाथ डालने की जुर्रत करे। बड़ा काम क्या होगा वो इसकी रजामंदी के बाद बता दिया जाएगा। फैसल इस पैगाम के मिलने पर कितनी ही देर गुमसुम बैठा रह गया था। माजी का वो बाप जिसे वो भुला बैठा था, जाने किसको अब तक याद था। सबसे पहला शक उसे अपने इन दोस्तों पर ही हुआ जो चोरी और नकबजनी की इन वारदातों में उसके साथ हुआ करते थे। उसने चुपके चुपके उनके बारे में मालूमात हासिल करना शुरू कर दी। इनमें से एक के बारे में मालूम हुआ कि वो कनाडा मुंतकिल हो चुका है और वहीं किसी खातून से शादी करके मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर ली है। दूसरे के बारे में इतला थी कि सऊदी अरेबिया में आबाद है और ऑयल रिफाइनरी में अच्छी खासी मुलाजमत कर रहा है। तीसरे के बारे में हासिल होने वाली इतला अफसोसनाक और तकलीफ दे थी। वो पता नहीं कैसे नशे की इल्लत का शिकार हो गया था और इस इल्लत ने उसे एक उठाई गिरा बना दिया था। कई बार वो मामूली चीज़ें चुराता हुआ पकड़ा गया और जेल की हवा खाई, लेकिन नशे की आदत से निजात हासिल न कर सका। घर वाले भी इससे इतने बेजार आ गए कि एक नासूर की तरह उसे खुद से अलग करने पर मजबूर हो गए और वो बेशतर नशेई अफराद की तरह सड़कों गलियों में आवारा फिरता। आखिरकार एक दिन एड़ियां रगड़ रगड़ के लुकमाए अजल बन गया। दोस्तों के बारे में हासिल शुदा इन मालूमात ने उसे इतना तो यकीन दिला दिया कि इससे राब्ता करने वाला इनमें से कोई नहीं है, लेकिन फिर सवाल यही था कि वो कौन था जो इस राज से वाकिफ था। अपने बारे में तो फैसल को खबर थी कि उसने किसी दूसरे फर्द तो क्या कभी अपने साये के सामने भी माजी के इस तारीख बाप को नहीं दोहराया था। दोस्तों में से शायद किसी ने कहीं कुछ बोल दिया हो, लेकिन वो इनसे पूछ नहीं सकता था। जिस नंबर से पैगाम आया था वो नंबर हर बार की कोशिश पर इसे बंद ही मिला था। उसने मुताल्लिका मोबाइल कंपनी में मुलाजमत करने वाले एक दोस्त की जरिए इस नंबर से मुतालिक मालूमात हासिल करने की कोशिश की थी, लेकिन नतीजा बेसुध था। नंबर एक ऐसे मोहम्मद साहब का था जिनकी सारी औलाद बैरून मुल्क मुकीम थी। कुछ अर्सा पहले इनका मोबाइल छीन लिया गया था और उन्होंने बजाय इसके कि रिपोर्ट दर्ज कराने थाने जाते या सिम बंद करवाने का तकल्लुफ करते, इसकी बजाय उन्होंने दूसरा मोबाइल और सिम खरीद ली थी। फैसल के लिए यह एक इंतहाई मुश्किल दौर था। एक तरफ जान से प्यारी बेटी की तकलीफ थी तो दूसरी तरफ उसके माजी का भयानक हिस्सा उसके सामने आ खड़ा हुआ था। वो बेटी से बहुत मोहब्बत करता था, लेकिन वो सुबह भी उसे कभी नहीं भूली थी जब उसके घर से 4 अदद खून में नहाई हुई लाशें निकली थीं और उसने खुद से वादा कर लिया था कि कभी हुसूल माल के लिए गलत राह पर नहीं चलेगा, कि इन राहों पर चलता इंसान कब एक के बाद दूसरे जुर्म में मुलविस होता चला जाता है उसे खुद भी खबर नहीं हो पाती।
अभी वो बेटी की मोहब्बत और अपने अहद के दरमियान कश्मकश में ही फंसा हुआ था कि उसके पास एक दूसरे नंबर से एक और पैगाम आ गया। इस पैगाम का अंदाज मुख्तलिफ था और इसे बाकायदा धमकी दी गई थी कि अगर उसने काम की हामी ना भरी तो उसकी बीवी और ससुराली रिश्तेदारों को उसके माजी से आगाह करने के साथ साथ पुलिस को भी चंद ऐसे सबूत पेश कर दिए जाएंगे जो होशियार से होशियार चोर भी अपने पीछे छोड़ जाता है। लेकिन आराम तलब और कामचोर पुलिस वालों की नाअहली की वजह से मुजरिम तक रसाई मुमकिन नहीं हो पाती। एक तरफ ये धमकी और दूसरी तरफ रानिया की रोज बरोज बिगड़ती हालत। फैसल को बिलाखिर घुटने टेकने पड़े और उसने सोशल मीडिया पर रानिया की सुर्ख फराक पहनी हुई तस्वीर वाहिद लफ्ज हेल्प के कैप्शन के साथ डाल दी। उसे अपनी रजामंदी देने का यही तरीका बताया गया था। इस रजामंदी के इजहार के फौरन बाद उससे राब्ता किया गया और मुलाकात के लिए एक जगह बुलवाया गया। ये 1-to-1 मुलाकात थी जिसमें मुकाबिल खुद को नकाब में छुपाकर सामने आया था। मुलाकात में उसने फैसल के हामी भर लेने के फैसले को सराहते हुए अपने मंसूबे का कुछ हिस्सा उसके सामने रखा था। वो वाकई एक बड़ी वारदात की तैयारी में था जिसके बारे में फैसल इस दौर में भी सोच नहीं सकता था जब वो और उसके दोस्त ऐसे काम करते थे। लेकिन अपने हालात ने उसे इस वारदात के लिए तैयार की जाने वाली टीम का हिस्सा बनने पर मजबूर कर दिया था। वो कामयाब हो जाते तो रानिया का इलाज बहुत आसानी से हो जाता और नाकामी की सूरत में वो गिरफ्तारी के बारे में तो किसी सूरत सोच ही नहीं सकता था। और उसने अपने दिल में फैसला कर लिया था कि ऐसी सूरत में वो मौके पर ही खुदकुशी कर लेगा। वो एक नाकाम बाप और मुजरिम की हैसियत से अपनी बेटी का सामना करने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। पहली मुलाकात के बाद उस शख्स ने, जो खुद को बास कहलाना पसंद करता था, 2 बार मजीद उसे बुलवाया था। इन मुलाकातों में बॉस के अलावा बाकी 3 अफराद भी शामिल थे, लेकिन फैसल समेत इन सब ने बॉस के हुक्म पर इसी की तरह खुद को नकाबों में छुपा रखा था। इन्हें एक दूसरे के नाम तक मालूम नहीं थे। बॉस इन्हें नामों के बजाय नंबर से पुकारता था। फैसल का नंबर 2 था और इसी नंबर की मुनासबत से वो मेज की दाएं जानिब दूसरी कुर्सी पर बैठा हुआ था। मीटिंग का बाकायदा आगाज हुआ तो बॉस ने एक बार फिर मंसूबे की सारी जुजियात बयान करने के बाद इन चारों से इनके रोल से मुतालिक सवाल जवाब शुरू कर दिए। फैसल समेत 3 अफराद ने बिल्कुल सही जवाबात दिए, लेकिन नंबर 3 जरा सा अटक गया। नतीजतन उसे बुरी तरह बॉस की झाड़ सुननी पड़ी। आखिरकार बॉस ने मीटिंग खत्म होने का ऐलान किया और वो मखसूस तरीक़ाकार के मुताबिक वहां से रुखसत होने लगे। सबसे पहले नंबर 1 रुखसत हुआ। फिर 10 मिनट बाद फैसल की बारी आई। वो बाहर पार्क की गई अपनी गाड़ी तक पहुंचा तो देखा कि नंबर 1 की गाड़ी गायब है। इन्हें यही हिदायत दी गई थी और इनमें से कोई भी मीटिंग रूम से बाहर एक दूसरे से बात नहीं कर सकता था। बॉस ने इन्हें समझा दिया था कि एक दूसरे से अनजान रहने में ही इनकी बका है। इस सिलसिले में इनसे इतनी एहतियात करवाई जा रही थी कि इन्हें अपनी गाड़ियों के रंग बदल देने और नकली नंबर प्लेट इस्तेमाल करने की हिदायत के साथ साथ वापसी में अपने ताक़ुब से होशियार रहने की भी हिदायत की गई थी। गाड़ियां इन चारों में से फैसल और नंबर 1 के पास थीं। नंबर 3 और 4 बाइक्स इस्तेमाल करते थे। नंबर 1 की गाड़ी वो मीटिंग के लिए आते वक्त और नंबर 3 और 4 की बाइक्स वहां से रुखसत होते वक्त वो देखता था। हैरत की बात ये थी कि उसने वहां कभी कोई 5वीं सवारी नहीं देखी थी और इसे नहीं मालूम था कि बॉस किस तरह वहां पहुंचता था। इस बार भी उसने इस बारे में सोचा जरूर, लेकिन खामोशी से अपनी गाड़ी निकाल कर ले गया। गाड़ी में बैठने के बाद उसने अपना नकाब हटा दिया था और एक आम शख्स की तरह गाड़ी चलाता हुआ ट्रैफिक का हिस्सा बन गया। क्योंकि उसे मालूम था कि अब वो एक आम इंसान से ज़रा मुख्तलिफ हो चला है, इसलिए गाड़ी चलाते हुए बेहद मोहतात था और गैर ज़रूरी मोड़ काटता और कम से कम ट्रैफिक वाली सड़कों का इंतखाब करना उस बात को यकीनी बना रहा था कि उसका ताक़ुब न किया जा सके। ताक़ुब की तरफ से मुकम्मल मुतमईन होने के बावजूद उसने सीधा घर का रुख करने के बजाय एक आम सी आबादी में किराए पर ली जाने वाली इस दुकान का रुख किया जिसे वो आजकल गैराज के तौर पर इस्तेमाल कर रहा था। इस गैराज में गाड़ी खड़ी करने के बाद उसने गाड़ी का अच्छी तरह मुआयना किया और मुतमईन हो गया कि गाड़ी के साथ ऐसी कोई शय मुंसलिक नहीं की गई है जो उसका सुराग दे सके। इस इत्मीनान के बाद उसने गाड़ी को वहीं छोड़ा और एक तरफ खड़ी बाइक पर सवार होकर घर की तरफ रवाना हो गया। उसे इत्मीनान था कि उसकी सवारी के साथ ऐसा कुछ मुंसलिक नहीं था जो किसी को उसके घर तक पहुंचा सके। अलबत्ता वो खुद अपने बाकी 3 साथियों के ठिकाने मालूम कर चुका था। इनकी सवारियों के साथ एक छोटी सी डिवाइस चिस्पा कर देने की वजह से उसके लिए ये मुमकिन हो सका था। उसने ऐसा क्यों किया था?
उसके पास इसकी कोई बहुत बड़ी वजह तो थी नहीं, लेकिन वो मुमकिन हद तक बाखबर रहना चाहता था। वो इस बात का कायल था कि बाखबर आदमी के पास ज़्यादा इम्कानात होते हैं। वो जिस गिरदाव में फंस चुका था, इसके पास कुछ तो ऐसे इम्कानात होने चाहिए थे जो उसकी जान बचाने में उसके काम आ सकते। आज कितने दिनों बाद आपने मुझे मुलाकात के लिए बुलाया है मलिक साहब। क्या आप मुझसे इतनी दूर रहना पसंद करते हैं? अपनी कलाई में पड़ी चूड़ियों को उंगली से छेड़ते हुए उसने शिकवा तो नाज से किया था, लेकिन उसकी आंखों में एक खौफ और तशवीश की सी कैफियत थी। पागल हुई हो रोशन? तुम ये बात सोच भी कैसे सकती हो? तुम्हें नहीं मालूम कि मैंने तुम्हें कितनी चाहत से अपनाया है? मलिक एहसन ने उसका हाथ थाम कर उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया। मर्दों की चाहत का क्या पता होता है? और आपके तो मीडिया पर इतने स्कैंडल चलते रहते हैं। वो कुछ उदास और परेशान थी। इनकी फिक्र ना किया करो रोशन, वो सब इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा है। मेरे मुखालफिन मेरी शोहरत को दागदार करने के लिए ऐसे ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर वो स्कैंडल दुरुस्त भी होते तो तुम्हें क्या खतरा है? तुम्हारी पोजीशन सबसे अलग और मजबूत है। तुम मेरी मनकूहा हो और मनकुआ का हक महबूबा से ज्यादा होता है। मलिक एहसन का लहजा अब भी हल्का फुल्का और कतरे शरारती था। वो हक जो किसी के सामने जताई न जा सके, किस काम का? मैं शादीशुदा होकर भी तन्हा हूँ। रोशन को आज शायद कनूतियत का दौरा पड़ा था, जो वो शिकवों पर शिकवे किए जा रही थी। मलिक एहसन ने सूरत हाल पर बेजारी महसूस की, लेकिन इस बेजारी को लहजे से छलकने नहीं दिया और नरम लहजे में बोला, रोशन क्या हो गया है तुम्हें आज जो ऐसी बातें कर रही हो? ये बात तो हमारे दरमियान शुरू से ही तय थी कि इलेक्शन तक हम अपनी शादी डिक्लेयर नहीं करेंगे। मैं कोई बाप दादा के जोर पर सियासत के मैदान में कदम रखने वाला इंसान नहीं हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी के 20 साल सियासत को दिए हैं, तब कहीं जाकर इस पोजीशन में आया हूँ कि मेरी पार्टी मुल्क की 3 बड़ी पार्टियों में से एक है और हमारी जीत के इम्कानात खासे वाजे हो चुके हैं। वो इसके हाथ को थामे हुए धीमे लहजे में से समझा रहा था। ये तो मैं भी देख रही हूँ कि आपकी पार्टी ने आवाम के दरमियान खासी जगह बना ली है। असल में लोग बारी बारी मखसूस लोगों को आजमा कर तंग आ चुके हैं और किसी ऐसे फर्द के मुतलाशी हैं जो हकीकत में इनके मसाइल हल कर सके। आपको लोगों की ये उम्मीद नहीं तोड़नी मलिक साहब। रोशन की जहनी रो पलट गई और वो अपने शिकवे और अंदेशे भूलकर दूसरों की फिक्र में मुब्तला हो गई। फिक्र नहीं करो रोशन, मैं इन लोगों में से नहीं हूँ जो झूठे वादे करते हैं, लेकिन मैं उस वक्त तक लोगों के लिए कुछ नहीं कर सकता जब तक कि पावर मेरे हाथ में नहीं आ जाती। अवाम में आपकी मकबूलियत देखकर तो यही लगता है कि मुल्क के अगले वज़ीर आज़म आप ही बनेंगे। वो पुरुम्मीद और पुरजोश नजर आने लगी। मलिक एहसन उसकी बात सुनकर हंसा। वो जिस अवामी मकबूलियत का जिक्र कर रही थी, उसके लिए वो रुपया पानी की तरह बहा रहा था और बड़े बड़े चैनल्स को पाबंद कर रखा था कि वो इसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें। लेकिन ये बात बहरहाल वो जानता था कि अभी वज़ीर आज़म की सीट उससे काफ़ी दूर है। वो ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 सूबों में हुकूमत बना सकता था। इस बात का इजहार उसने रोशन के सामने भी कर दिया। इस बार तो नहीं, लेकिन अगली बार के लिए तुम तैयारी पकड़ लो। अगले इलेक्शन के बाद मेरा वज़ीर आज़म बनना पक्का है, फिर तुम खातून अव्वल कहलाओगी। उसने इसे एक और ख्वाब थमा दिया। ये ख्वाब ऐसा था कि रोशन की खूबसूरत आंखें पहले से भी ज़्यादा चमकने लगीं और लहजा खुद ही खुमार आलूद हो गया। सो स्वीट मलिक साहब, मैं सचमुच दुनिया की खुशकिस्मत तरीन औरत हूँ जिसे आपने अपनाया। आप पूरी ज़िंदगी मुझे अपना वफादार पाएंगे। मलिक एहसन को पूरी ज़िंदगी की वफादारी की परवाह नहीं थी। वो इस वक्त इसको पुरजोश और पुरुम्मीद देखना चाहता था ताकि उसका जहन शिकवे शिकायत और इनसे निकल जाए। वो अपने सख्त तरीन रूटीन में से चंद लम्हात निकाल रोशन की मैयत में गुजारना चाहता था। रोशन वहां से रुखसत हुई तब भी खुमार की सी कैफियत में थी। इस खुमार को वापसी के लिए उसे उसकी गाड़ी तक छोड़ने जाने वाले मलिक एहसन के पीए ने तोड़ा। तुम्हारी छुट्टी होने के दिन करीब आ रहे हैं मलिक साहब। आजकल पीर सुजावल अली शाह की हवेली के बहुत चक्कर लगा रहे हैं। सुना है कि इनकी बेटी खासी खूबसूरत है। इसकी गाड़ी की खिड़की पर हाथ रखकर झुका वो बज़ाहिर उसे मुस्कुराकर सी ऑफ कह रहा था, लेकिन उसके लहजे में जो तंज की काट थी उसने रोशन को बिलबिलाकर रख दिया। लहजे के अलावा दी जाने वाली इतला भी नज़रअंदाज किए जाने के काबिल नहीं थी। उसने गर्दन घुमाकर उसकी तरफ देखा कि उससे कुछ कह सके, लेकिन वो अपनी बात कहकर गाड़ी से हटकर काफ़ी दूर जा खड़ा हुआ था और वो बुलंद आवाज़ में बोलने का खतरा नहीं मोल ले सकती थी। उसे मालूम था कि यहाँ दीवारों के भी कान हैं।
تو آپ نے بنگلہ کرائے پر لینے کے لیے میڈم زوفشاں کے لیے ضامن کا کردار ادا کیا تھا؟ انسپکٹر اسد نے اپنے سامنے بیٹھے نجی اسپتال کے MS ڈاکٹر شاہد الوی سے سوال کیا۔ وہ زونی کے قتل کا معمہ حل کرنے کے چکر میں یہاں تک پہنچا تھا۔ زونی کو بنگلہ کرائے پر دینے والے اسٹیٹ ایجنٹ نے اسے بتایا تھا کہ وہ میڈم زوفشاں کی ذات کے بارے میں کوئی معلومات نہیں رکھتا تھا اور اس نے صرف ڈاکٹر شاہد الوی کی ضمانت پر بنگلہ کرائے پر دیا تھا۔ آپ کی معلومات درست ہے انسپکٹر صاحب۔ اصل میں زوفشاں نے مجھ سے ضمانت کے لیے درخواست کی تھی اور چونکہ میں اسے ایک محنتی اور فرض شناس ورکر کے طور پر پسند کرتا تھا اس لیے اسے انکار نہیں کر سکا۔ اب بھی مجھے سخت افسوس ہے کہ کسی نے اس پیاری سی لڑکی کو اتنی سفاکی سے قتل کر دیا۔ وہ تو ڈاکٹر شاہد اس کے قتل پر افسوس کا اظہار کر ہی رہے تھے کہ انسپکٹر اسد نے ان کی بات کاٹ دی اور تیزی سے پوچھا، میڈم زوفشاں آپ کے اسپتال میں جاب کیا کرتی تھی؟ جی ہاں، وہ ایک قابل اسٹاف نرس تھی، ڈاکٹر شاہد نے بتایا۔ پھر اس نے ملازمت کیوں چھوڑ دی؟ زوفشاں کے ایک عام سی نرس ہونے کا سن کر اسد کا انداز تکلم خود بخود بدل گیا۔ اس نے کہیں شادی کر لی تھی اور اس کا کہنا تھا کہ اب اسے ملازمت کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا آپ اس کے شوہر کو جانتے ہیں؟ اسد نے تیزی سے اگلا سوال کیا، جس کے جواب میں ڈاکٹر شاہد نے نفی میں سر ہلایا اور بولے، اس نے اپنی شادی پر کسی کو انوائٹ نہیں کیا تھا۔ دراصل یہ اس کی دوسری شادی تھی اور شاید بہت سادگی سے فیملی ممبرز کے درمیان ہی انجام پائی تھی۔ میرے پاس تو وہ جاب چھوڑنے کے کافی دنوں بعد آئی تھی۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ اس کا شوہر اپنی جاب پر بیرون ملک واپس چلا گیا ہے اور وہ بھی سال ڈیڑھ سال میں اس کے پاس چلی جائے گی۔ اس مدت کے لیے کوئی اچھی رہائش گاہ حاصل کرنے کے لیے اسے کسی معزز شہری کی ضمانت درکار تھی جو اس نے مجھ سے طلب کی اور میں نے ضمانت دینے میں حرج نہیں سمجھا۔ ہاں، اسے یہ مشورہ ضرور دیا تھا کہ وہ بنگلہ کرائے پر لینے کے بجائے کوئی اپارٹمنٹ لے لے یا ویمن ہاسٹل میں رہائش اختیار کر لے، لیکن اس کا کہنا تھا کہ اس کے شوہر نے اسے بنگلہ ہی کرائے پر لینے کی ہدایت کی تھی۔ اسے امید تھی کہ اسے باہر بلوانے سے پہلے اس کا شوہر پاکستان کا ایک آدھ چکر لگائے گا اور وہ نہیں چاہتی تھی کہ شوہر کو اس سے شکایت ہو۔ کیا اس نے اپنے شوہر کے بارے میں آپ کو کچھ بتایا تھا کہ وہ کون ہے اور کیا جاب کرتا ہے؟ انسپکٹر اسد نے اگلا سوال کیا۔ ہاں، شاید نام وغیرہ بتایا تھا، لیکن آئی ایم سوری کہ مجھے یاد نہیں ہے۔ اصل میں بہت مصروف رہتا ہوں اور غیر ضروری باتیں مجھے یاد نہیں رہتیں۔ ڈاکٹر شاہد کا لہجہ معذرت خواہانہ ہو گیا۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ زوفشاں نے دوسری شادی کر لینے کے باوجود اپنے شناختی کارڈ میں کوئی تبدیلی نہیں کروائی تھی اور کرائے نامے میں بھی شوہر کے نام کے بجائے والد ہی کا نام لکھوایا تھا۔ اسد نے ایک اور نکتہ اٹھایا، ہمارے ہاں اس طرح کی بے پرواہیاں عام ہیں۔ یہاں لوگوں کے شناختی کارڈ ایکسپائر ہو جاتے ہیں تب بھی وہ انہیں رینیو کرانے میں مہینوں لگوا دیتے ہیں۔ زوفشاں کا معاملہ بھی شاید ایسا ہی تھا، ڈاکٹر شاہد نے خیال ظاہر کیا۔ حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا۔ وہ اپنے شوہر کے پاس بیرون ملک منتقل ہونے کا ارادہ رکھتی تھی تو ایسی صورت میں اسے اپنے ڈاکومنٹس کو اپڈیٹ رکھنا چاہیے تھا۔ اب یہ تو وہی بتا سکتی تھی، میں اس سلسلے میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ اسد کے نئے نکتے پر ڈاکٹر شاہد نے شانے اچکا کر بے نیازی کا اظہار کیا۔ اوکے ڈاکٹر صاحب، آپ کے تعاون کے لیے شکریہ۔ مجھے لگتا ہے کہ مجھے مزید معلومات کے حصول کے لیے زوفشاں کی فیملی کو اپروچ کرنا پڑے گا۔ اسد ان سے باقاعدہ ہاتھ ملا کر وہاں سے رخصت ہو گیا، لیکن اپنے اسٹاف سے ایک خاتون اہلکار کی ڈیوٹی لگا دی تھی کہ اسپتال کے عملے سے زوفشاں کے بارے میں معلومات حاصل کرے۔ دوسری طرف وہ زوفشاں کے گاؤں کے پتے پر اس کے گھر والوں سے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کر رہا تھا۔ زوفشاں کے شناختی کارڈ پر اس کا جو مستقل پتہ درج تھا وہ ایک دور دراز گاؤں کا تھا اور ابھی تک اس کی لاش سرد خانے میں پڑی ورثا کی منتظر تھی۔ فون نمبر اسے کوئی مل نہیں سکا تھا کہ زوفشاں کا موبائل بھی اس کے زیورات اور نقدی کی طرح اس کے گھر سے غائب تھا۔ معاملات کو جلد سے جلد نمٹا لینے کی عادت کے باعث اسد نے کارروائی کو تیز کیا، جس کے نتیجے میں ایک بوڑھی عورت اور 8 سالہ بچی زوفشاں کی وارث کے طور پر وہاں پہنچ گئیں۔ عورت اور بچی دونوں بے حد غمگین تھیں اور سرد خانے میں پڑی زونی کی لاش کو دیکھ کر بہت دیر تک روتی رہی تھیں۔ اسد نے ان کا تعارف حاصل کیا تو معلوم ہوا کہ بوڑھی عورت زرینہ بی بی زونی کی والدہ جبکہ بچی رمشا اس کی بیٹی ہے۔ زونی کا باپ مر چکا تھا اور ان کے خاندان میں کوئی دوسرا مرد موجود نہیں تھا۔
ان دو لاچار ورثاء کی بے چارگی دیکھ کر اسد نے خود ہی ان کی اجازت لے کر ایک رفائی ادارے کے ذریعے لاش کی تدفین کا انتظام کروا دیا۔ خاتون اور بچی سے سوال جواب کرنے کے بعد اسے مقتولہ کے بارے میں جو معلومات حاصل ہوئیں اس کے مطابق ذوفشاں کے میٹرک کرتے ہی کم عمری میں ہی گاؤں کے ایک لڑکے سے شادی کر دی گئی تھی۔ شادی کرتے وقت لڑکے کی اس خوبی کو ترجیح دی گئی تھی کہ وہ مالی طور پر خوشحال ہے۔ لڑکے اور لڑکی کے درمیان عمر اور شکل کے تفاوت کو بالکل نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ اس قسم کی شادیاں ہمارے معاشرے میں عام ہیں، اس لیے ذوفشاں نے ماں باپ سے کوئی گلہ نہیں کیا اور خوش اسلوبی سے اپنی شادی نبھانے لگی۔ لیکن شادی نبھانے کے لیے صرف ایک شخص کی کوششیں تو کامیاب نہیں ہوتی نا، تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ زونی کا شوہر خوبصورت اور خوش اتوار بیوی پا کر رب کا شکر گزار ہونے کے بجائے شک کے مرض میں مبتلا ہو گیا۔ اسے لگتا تھا کہ گاؤں کا ہر لڑکا ذوفشاں کا عاشق ہے اور ہر مرد کی نگاہ اس کا تعاقب کرتی رہتی ہے۔ بات یہیں تک بھی ہوتی تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن حامد کو یقین تھا کہ ذوفشاں نے خود ان سب کو اپنے پیچھے لگا رکھا ہے اور ایسی ادائیں دکھاتی ہے کہ سب اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ اپنے اس وہم اور شک کے ہاتھوں مجبور ہو کر ہر دوسرے تیسرے دن بیوی کو روئی کی طرح دھنک کر رکھ دیتا تھا۔ خوبصورت و چنچل ذوفشاں شادی کے ایک سال کے اندر ہی اس بری طرح کملا کر رہ گئی تھی کہ اس پر ٹی بی کی مریضہ کا گمان ہوتا تھا۔ بوڑھی ماں داماد اور اس کے گھر والوں سے اپنی بیٹی پر رحم کرنے کی درخواست کے سوا بھلا کر بھی کیا سکتی تھی۔ حامد نے اس کی کسی درخواست پر کبھی کان نہیں دھرے اور گھر والے اس مار پیٹ کو میاں بیوی کا ذاتی معاملہ قرار دے کر اپنا پہلو بچا لیتے تھے۔ ماں سے کرنے کے لیے اور کچھ نہیں بن پڑا تو دل کی مریضہ بن گئی۔ ایک روز بالکل اچانک اس کی طبیعت بگڑ گئی تو محلے دار اسے اسپتال لے گئے اور محلے کے ہی ایک لڑکے نے یہ خبر ذوفشاں کے سسرال پہنچ کر اسے سنا دی۔ ذوفشاں سن کر اتنی پریشان ہوئی کہ حامد کا رد عمل سوچے بغیر اس پڑوسی لڑکے کے ساتھ ہی اسپتال کے لیے روانہ ہو گئی۔ اس کے گاؤں سمیت آس پاس کے کئی دیہاتوں کو طبی سہولت فراہم کرنے والا یہ سرکاری اسپتال ان کے گاؤں کے بجائے ساتھ والے گاؤں میں قائم تھا۔ وہاں تک پہنچنے کے لیے وہ پڑوسی لڑکے کی موٹر سائیکل پر بیٹھنے پر مجبور ہو گئی۔ اسپتال پہنچ کر اسے معلوم ہوا کہ ماں کی حالت بہتر ہے اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ کل دوپہر تک اسے چھٹی دے دی جائے گی۔ 3-4 گھنٹے ماں کی پٹی سے لگ کر بیٹھنے کے بعد خود اس نے بھی اپنا اطمینان کر لیا اور اسی پڑوسی لڑکے کے ساتھ اپنے سسرال واپس لوٹ گئی، لیکن وہاں تو گویا ایک قیامت اس کی منتظر تھی۔ گھر میں گھستے ہی حامد نے اس کی گدی دبوچ لی اور پچھلے عاشق کے ساتھ گل چھرے اڑانے کا الزام لگا کر اتنا مارا کہ اپنے ہی سارے پچھلے ریکارڈ توڑ دیے۔ مارتے ہوئے ظالم کو اتنا خیال بھی نہ آیا کہ وہ دوسرے جی سے ہے اور اسے کوئی نقصان پہنچنے کی صورت میں اس کی اپنی اولاد کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس کے اس جنون کو دیکھ کر ناچار کچھ پڑوسیوں کو دخل دے کر زونی کو اس کے عذاب سے بچانا پڑا۔ اس دخل اندازی پر وہ اتنا برا فروختہ ہوا کہ ان پڑوسیوں پر بھی زونی کا آشنا ہونے کا الزام لگا دیا اور ہر حد پار کرتے ہوئے ببانگ دخل اس پر بد چلنی کا الزام لگایا اور کھڑے کھڑے اسے طلاق دے دی۔ آس پاس والوں نے ہی اس کی مرہم پٹی کی اور اسے اس کی ماں کے گھر پہنچا دیا۔ ماں دوسرے دن اسپتال سے گھر واپس لائی گئی تو لوگوں کو اندیشہ محسوس ہوا کہ بیٹی کی حالت اور اس کی طلاق کا علم ہونے پر کہیں اسے دل کا دورہ ہی نہ پڑ جائے، لیکن زرینہ بی بی نے حیرت انگیز طور پر خود کو سنبھال لیا اور طلاق کا غم سینے سے لگانے کے بجائے خود کو یہ کہہ کر تسلی دے لی کہ اچھا ہوا میری بیٹی کی جان اس ظالم سے چھوٹ گئی۔ بیمار ماں بیٹی کی دیکھ بھال کی ذمہ داری سنبھال کر پڑوسیوں نے حق کے ہمسائیگی ادا کر ڈالا۔ مالی مسائل اتنے زیادہ نہیں تھے۔ حامد کی وفات کے بعد سے زرینہ بی بی کی بیرون ملک مقیم بہن ہر ماہ پابندی سے اسے کچھ رقم بھیجتی تھی۔ خود زرینہ بی بی نے گھر کی بیٹھک میں ایک چھوٹی سی دکان ڈال رکھی تھی جس سے قلیل ہی سہی آمدنی کا بہرحال سہارا تھا اور مل ملا کر اخراجات سہولت سے پورے ہو جاتے تھے۔ ذوفشاں نے حمل تک کا وقت گھر میں محدود رہ کر عدت میں گزارا اور بچی کی پیدائش کے بعد خالہ کے مشورے پر اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا عزم لے کر نرسنگ کا کورس کرنے قریبی شہر پہنچ گئی۔ داخلے وغیرہ کے اخراجات پورے کرنے کے لیے اس نے اپنا وہ زیور فروخت کر دیا جو اس کے باپ کی زندگی میں بنوایا گیا تھا اور اسے اس کے جہیز میں دیا گیا تھا۔ تھوڑی بہت معاونت خالہ بھی کرتی رہی۔
خالہ میں بیرون ملک رہنے سے تبدیلی آ گئی تھی۔ اس نے زرینہ کے مقابلے میں زیادہ دنیا دیکھ لی تھی، اس لیے ایسے مشورے دینے کی اہلیت رکھتی تھی۔ زونی بچی ماں کے حوالے کر کے پوری جاں فشانی سے تعلیم حاصل کرنے لگ گئی۔ تربیت مکمل ہونے کے بعد کچھ عرصے تو اس نے اسی شہر میں ملازمت کی، پھر خالہ کے مشورے پر زیادہ بہتر ملازمت کے لیے بڑے شہر میں پہنچ گئی۔ ڈاکٹر شاہد علوی کے شاندار اسپتال میں ملازمت ملنے کی خوشخبری وہ آخری اطلاع تھی جو وہ اپنی خالہ کو سنا سکی۔ خالہ کا اچانک ہی ہارٹ فیل ہو گیا اور گویا سارے تعلق ختم ہو گئے۔ وہ رقم جو خالہ بھجوایا کرتی تھی آنا بند ہو گئی۔ زونی کی اچھی ملازمت کے بعد رقم کا اتنا مسئلہ بھی نہیں تھا، لیکن خالہ جیسی خیر خواہ کے چلے جانے پر وہ بہت اداس ہوئی تھی۔ زرینہ کے مطابق نئے اسپتال میں زونی کی تنخواہ سال بھر کے اندر ہی بہت بڑھ گئی تھی اور وہ اسے خرچے کے لیے زیادہ رقم بھیجنے لگی تھی۔ ایک آدھ بار ملاقات کے لیے گھر آنے پر وہ بیٹی کے لیے کھلونوں اور کپڑوں سمیت بہت ساری قیمتی تحائف بھی لے کر آئی تھی۔ زرینہ بی بی کو کریدنے پر اسد کو معلوم ہوا کہ زونی کی دوسری شادی کے متعلق اسے قطعی علم نہیں تھا۔ یہ بڑی عجیب بات تھی۔ زونی ایک شاندار بنگلے میں کسی کی بیوی ہونے کے دعوے کے ساتھ رہ رہی تھی، لیکن کسی کو خبر ہی نہیں تھی کہ اس کا شوہر کون تھا اور کہاں پایا جاتا تھا۔ اسپتال میں اس نے جس لیڈی اہلکار کی ڈیوٹی لگائی تھی، اس نے بھی زونی کے بارے میں چند معلومات فراہم کی تھیں، جن کے مطابق آمدنی میں اضافے کے لیے زونی نے نرسنگ کے علاوہ اداکاری کے شعبے کو بھی اختیار کر رکھا تھا اور اپنی ہفتے وار چھٹی والے دن باقاعدگی سے ایک تھیٹر میں پرفارم کیا کرتی تھی۔ وہ ٹی وی پر بھی کام کرنے کی خواہش مند تھی، لیکن تاحال اس کی وہاں تک رسائی نہیں ہو سکی تھی۔ اسپتال کے عملے سے بات چیت کرنے پر معلوم ہوا تھا کہ متوفی کی شکل بہت اچھی تھی اور اس کی وجہ سے کئی دولت مند اور دل پھینک مریض یا ان کے رشتہ دار وغیرہ اس پر ڈورے ڈالنے کی کوشش کرتے رہتے تھے، لیکن اس نے کبھی کسی کو گھانس نہیں ڈالی تھی اور کسی غلط ترغیب کو قبول نہیں کیا تھا۔ اس کے ایک ساتھی نے بتایا تھا کہ ملازمت چھوڑنے سے کچھ عرصہ قبل ایک بڑے سیاستدان کے چہیتے نے بھی اسے لائن دینے کی کوشش کی تھی، لیکن زونی نے اسے کھری کھری سنا کر وہیں اس کی طبیعت صاف کر دی تھی۔ وہ جس تھیٹر میں کام کرتی تھی وہاں سے بھی اس کے متعلق کم و بیش یہی معلومات حاصل ہوئی تھیں۔ خاص بات یہ تھی کہ اس نے تھیٹر میں کام کرنا بھی اسی وقت ترک کر دیا تھا جب اسپتال کی ملازمت چھوڑی تھی۔ اس صورتحال کا واضح مطلب یہ تھا کہ کوئی، جو کہ شاید اس کا شوہر ہی تھا، اچھی طرح اسے سپورٹ کر رہا تھا، جبھی تو وہ اچھے گھر میں رہائش کے ساتھ ساتھ اچھی گاڑی بھی استعمال کر رہی تھی اور اپنے پچھلوں کو پہلے سے بھی زیادہ رقم بھجوا رہی تھی۔ لیکن مسئلہ یہی تھا کہ اس کے شوہر کا کوئی کھوج نہیں مل رہا تھا۔ زونی کے شناختی کارڈ کی مدد سے اسد نے پچھلے 7-8 ماہ کا ریکارڈ بھی چیک کروا لیا تھا کہ شاید نکاح کا کوئی ثبوت مل جائے اور اس کے شوہر تک رسائی حاصل ہو سکے، لیکن یہ کوشش بھی بیکار گئی تھی اور وہ زونی قتل کیس کے حوالے سے ہنوز اندھیرے میں کھڑا تھا۔ شوہر کے معاملے میں جو پراسراریت سامنے آئی تھی، اس نے یہ شک پیدا کر دیا تھا کہ اس قتل میں اس کا شوہر بھی ملوث ہو سکتا ہے، لیکن شوہر تھا کہاں؟ وہ ابھی اس سوال کے جواب کے پیچھے بھاگ رہا تھا کہ یکدم ہی زونی قتل کیس حل ہو گیا۔ زونی کے بنگلے کا چوکیدار وہی جو اس کے قتل کے وقت چھٹیوں پر اپنے گاؤں گیا ہوا تھا اور پولیس کی طرف سے کال کیے جانے کے باوجود اس وجہ سے فوری طور پر حاضر نہیں ہوا تھا کہ اسے ٹائیفائڈ بخار نے کھیل لیا تھا۔ پولیس کی طرف سے اجازت نہ ہونے کے باوجود ایک روز اپنے گاؤں سے باہر جانے کی کوشش کرتا ہوا دھر لیا گیا تھا۔ اسد نے بیماری کی وجہ سے اسے رعایت ضرور دی تھی، لیکن مقامی تھانے کو یہ ہدایت بھی کر دی تھی کہ وحید پر نظر رکھی جائے۔ یہ نظر رکھنا کام آیا اور گرفتاری کے ساتھ ہی وحید ڈی این اے کی رپورٹ کے نتیجے میں دھر لیا گیا۔ اپنی طرف سے اس نے بڑی احتیاط کی تھی، لیکن زونی کے دائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی کے ناخن میں خون کا ایک ننھا سا خشک قطرہ مل گیا تھا۔ مرنے سے قبل اس نے مزاحمت کرتے ہوئے وحید کو نوچنے کی کوشش کی تھی۔ یہ کوشش اس کی جان تو نہیں بچا سکی تھی، لیکن قاتل تک پہنچنے کا سراغ اسے ضرور دے گئی تھی۔ ڈی این اے کی رپورٹ نے وحید کے پاس صحت جرم سے انکار کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی اور اس نے اعتراف کر لیا کہ وہ عرصے سے زونی اور اس کے مال پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ موقع زونی نے چھٹی دے کر فراہم کر دیا۔ وہ چھٹیوں پر اپنے گاؤں گیا تو ضرور،
لیکن پھر ایک روز چپکے سے شہر واپس آ گیا۔ بنگلے کی چابی اس کے پاس موجود تھی، اس لیے اسے اپنی منمانی کرنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ وہ جس خاموشی سے آیا تھا، اسی رازداری سے واپس گاؤں لوٹ گیا۔ پولیس کو مال مسروقہ بھی وحید کے پاس سے مل گیا تھا، لیکن اس میں سونی کا موبائل شامل نہیں تھا۔ اس کے بارے میں وحید کا کہنا تھا کہ پہلے تو اس کا ارادہ تھا کہ وہ مہنگا موبائل بلیک مارکیٹ میں بیچ دے گا، لیکن پھر موبائل کی وجہ سے پکڑے جانے کا خدشہ ہونے پر اسے توڑ کر پھینک دیا۔ خس کم جہاں پاک۔ سونی کے موبائل کے ساتھ ہی اس کے گمنام شوہر کے ملنے کا امکان بھی ختم ہو گیا۔ شوہر کی تلاش اسد کا مسئلہ تھا بھی نہیں، اسے قتل اور ڈاکے کے کیس کو حل کرنا تھا اور وہ اس نے حل کر لیا تھا، اس لیے اس کیس کی فائل بند کر کے ان کیسز کی طرف متوجہ ہو گیا جو حل ہونے کے لیے اس کی توجہ کے منتظر تھے۔ تم نے ہر بات اچھی طرح سمجھ لی ہے نا فرا؟ فرا کو بہت ساری ہدایات دینے کے بعد اس نے سوال کیا۔ تمہاری ہر بات مجھے ذہن نشین ہو گئی ہے، لیکن میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ یہ سب کیا ہے؟ الجھی الجھی سی فرا کی آنکھوں میں ہلکا سا خوف بھی تھا۔ میں نے تمہیں بتایا تو ہے کہ یہ وہ ہے جو ہماری رانیہ کی زندگی بچائے گا۔ تم اگر خود کو اور رانیہ کو محفوظ رکھنا چاہتی ہو تو تمہیں میری ہر ہدایت پر حرف بہ حرف عمل کرنا ہوگا۔ اس نے ایک ایک لفظ پر زور دے کر ایک بار پھر فرا کو سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ اس سے نظر نہیں ملا پا رہا تھا۔ کیا تم کوئی غلط کام کرنے جا رہے ہو فیصل؟ کوئی ایسا کام جو غیر قانونی ہے؟ فرا جو کشمکش کا شکار تھی ایک دم اس سے پوچھ بیٹھی۔ فیصل کو اسی سوال کا اندیشہ تھا۔ سوال پوچھ لیا گیا تو وہ پھر پل بھر کے لیے ٹھٹکا اور پھر خود کو سنبھال کر بولا، تم اس وقت خود کو اس الجھن میں مت ڈالو۔ اس وقت ہمارے لیے سب سے اہم یہ ہے کہ ہم رانیہ کی زندگی کس طرح بچا سکتے ہیں۔ اب وہ فرا کے دونوں ہاتھ تھام چکا تھا اور اس سے نظریں ملائے بغیر گویا اسے قائل کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پلیز فیصل، ایسا کچھ مت کرو جو ہمارے لیے عمر بھر کا پچھتاوا بن جائے۔ رانیہ میرے لیے ساری دنیا سے زیادہ قیمتی ہے، لیکن میں تمہیں کھو کر بھی زندہ نہیں رہ سکتی۔ اس کے ہاتھوں میں موجود فرا کے ہاتھ سرد ہو رہے تھے اور آنکھوں سے بے ساختہ ہی آنسو پھسلنے لگے تھے۔ میرے پاس چوائس نہیں ہے فرا، میں اپنے دل پر پتھر رکھ لوں اور رانیہ کو یوں ہی بغیر علاج کے مرنے کے لیے چھوڑ دوں، تب بھی ہمیں تباہی سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ میرا انکار ہماری زندگیوں میں طوفان لے آئے گا اور میں تمہیں اور رانیہ کو اس طوفان سے بچانے کی کوشش کر رہا ہوں، اس نے شکست خوردہ لہجے میں فرا کو جواب دیا۔ پلیز فیصل، مجھے بتاؤ کہ معاملہ کیا ہے، میں سب کچھ جان لوں گی تو زیادہ بہتر طور پر تمہارے ساتھ تعاون کر سکوں گی۔ اس بار فرا نے حوصلے سے کام لیا اور مضبوط لہجے میں قائل کرنے لگی۔ اس کی بات فیصل کے دل کو لگی اور اس نے یکدم ہی اسے سب کچھ بتانے کا فیصلہ کر لیا۔ یعنی وہ تمہاری مجبوری اور کمزوری دونوں سے فائدہ اٹھا کر تمہیں بلیک میل کر رہا ہے۔ اگر تم اس کے لیے کام کرنے پر راضی نہیں ہوگے تو وہ تمہیں تباہ کر دے گا۔ ساری تفصیل سن کر فرا نے تشویش زدہ لہجے میں تبصرہ کیا۔ اس پر فیصل نے اثبات میں سر ہلایا اور بولا، اسی لیے میں اس کے ساتھ کام کرنے کی حامی بھر چکا ہوں۔ اس طرح کم از کم ہم رانیہ کا بہتر علاج کروانے کے لائق تو ہو سکیں گے۔ فرا نے جواب نہیں دیا، اس کے پاس کوئی جواب تھا ہی نہیں۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ واقعی فیصل یہ سب کرنے پر مجبور ہے۔ میں نے تمہیں یہ سب اس لیے بتایا ہے کہ تم حالات کی نزاکت کا اندازہ کر سکو۔ یاد رکھنا کہ نو انٹرنیٹ، نو موبائل، نو فون کالز اینڈ نو لیٹرز۔ تمہیں یہ عرصہ ایسے گزارنا ہے جیسے تم اور رانیہ کہیں موجود ہی نہیں ہو۔ اس نے ایک بار پھر اپنی ہدایات کو دہرایا۔ میں تمہاری ان ساری ہدایات کو یاد کر چکی ہوں، لیکن رانیہ کا کیا ہوگا؟ وہ تمہاری اتنی چہیتی ہے، اس کے لیے تمہارے بغیر تم سے بنا کوئی رابطہ رکھے وقت گزارنا مشکل ہو جائے گا۔ فرا نے ایک اور خدشہ بیان کیا۔ اس مشکل سے ہم تینوں ہی کو گزرنا ہے۔ تم رانیہ کو کسی نہ کسی طرح بہلا لینا۔ میں نے کوشش کی ہے کہ وہاں اسے اتنا کچھ میسر ہو کہ وہ مگن ہو جائے اور تمہیں زیادہ پریشان نہ کرے۔ وہاں لینڈ لائن فون ہوگا اور میں کوشش کروں گا کہ کبھی کبھار رانیہ سے بات کر لوں۔ ویسے بھی میرے خیال میں اس سارے معاملے کو نمٹنے میں زیادہ دن نہیں لگیں گے اور ہم سب پھر سے ایک ساتھ ایک جگہ موجود ہوں گے۔ اس نے فرا کو ایک اچھی امید دلائی تو اس نے بھر آئی ہوئی آنکھوں سے اثبات میں سر ہلا دیا۔ آئی ایم سوری فرا، مجھے معلوم ہے کہ میرے ماضی کے بارے میں جان کر تمہیں شوق لگا ہوگا، لیکن یقین جانو کہ میں خود اپنے ماضی کے اس حصے پر ہمیشہ شرمسار ہوں اور اتنا برس گزر جانے کے باوجود میرے اندر پچھتاوا ہے۔
इट्स ओके फैसल, मैं ये नहीं कहूँगी कि ये शौक नहीं लगा मुझे, लेकिन ये भी हकीकत है कि हर शख्स की ज़िंदगी में कोई ना कोई तारीख गोशा होता है। किसी की ज़िंदगी में वो गोशा ज़रा कम और किसी की ज़िंदगी में ज़्यादा तारीख होता है। असल अहमियत एहसास नदामत की है। जिसका एहसास से नदामत जितना ज़्यादा शदीद होगा, उसके लिए माफ़ी की इतनी ही गुंजाइश होती है। फरहान ने उसका सारा बोझ समेट लिया था। वो इसे शुक्रिया कह पाता इससे पहले ही रानिया अपनी गुड़िया लिए माँ के पास आ गई। सुनहरी बालों वाली गुड़िया को उसने ज़र्क पर सुर्ख लिबास पहनाकर दुल्हन की तरह सजाया हुआ था और अब अपनी इस कारगुजारी की दाद लेना चाहती थी। फैसल उसकी ये ख्वाहिश पूरी करते हुए अपनी ख्वाबों की किरचियों को दिल में चुभता हुआ महसूस करता रहा। वो भी तो अपनी गुड़िया सी बेटी को ऐसे ही सजा बनाकर किसी शहजादे की दुल्हन बनाने के ख्वाब देखा करता था, लेकिन एक मूजी मर्स ने इस नन्ही कली के वजूद में सींध लगाकर उसके माँ बाप को हर ख्वाब से महरूम कर दिया था। अब वो दिन रात बस इस कोशिश में लगे हुए थे कि किसी तरह अपनी नन्ही परी को इस मूजी मर्स के शिकंजे से निकाल सकें। जिंदगी कभी कभी इंसान को बहुत ज़्यादा मुश्किल में डाल देती है। वो भी इस मुश्किल को सर करने के लिए हाथ पांव मार रहा था। मैसेज टून बजने पर उसने अपना मोबाइल उठाकर थाम लिया और पैगाम पढ़ा और इत्मीनान का एक गहरा सांस लिया। अपने अकाउंट में मतलूबा रकम मुंतकिल होने की इत्तला ने उसे खासा पुरसकून कर दिया था। वो अंदेशे भी कदरे कम हो गए थे जो एहसन के पीए की इत्तला ने उसके दिल में पैदा कर दिए थे। अभी मलिक एहसन ने उसकी और अपनी शादी का ऐलान नहीं किया था और वो ये सुनकर सचमुच परेशान हो गई थी कि वो सुजावल अली शाह की बेटी में दिलचस्पी ले रहा है। अपने तौर पर उसने इस सिलसिले में कुछ मालूमात हासिल करने की कोशिश की थी, जिसके नतीजे में उसे मालूम हुआ था कि सुजावल अली शाह की तकरीबन 40 साला बेवा बेटी मौजूद है, जिसके बापर्दा होने के बावजूद उसकी खूबसूरती और काबिलियत के बड़े चर्चे हैं। सुजावल अली शाह की एक मजबूत सियासी साख थी और इनका वोट बैंक किसी भी सियासी पार्टी के पलड़े को खासा भारी कर दिया करता था। आजकल इसके मलिक एहसन से बढ़ते हुए ताल्लुकात का शोर था। अंदाज़ा लगाया जा सकता था कि इस बार वो मलिक एहसन की हिमायत करने वाला है। जवानी में पहली बीवी की मौत के बाद तजर्रुद का तवील अरसा गुजारने वाला मलिक एहसन अगर सुजावल अली शाह की बेटी के लिए रिश्ता भिजवाता तो मौजूदा हालात में इस रिश्ते के कबूल होने के बहुत ज़्यादा इम्कानात थे। मलिक एहसन माशी एतबार से हमेशा से मजबूत था और उसका ख़ानदानी पस मंज़र भी अच्छा था। सियासी पस मंज़र न होते हुए भी खुद को एक कामयाब सियासतदान के तौर पर पेश करके उसने अपनी काबिलियत और अहलियत का सिक्का जमा लिया था। खूबसूरत शख्सियत और खुश लिबासी उसकी इजाफी खसूसियात थीं, जिनके बायस वो 50 साल से ज़्यादा का होने के बावजूद जवान ही मालूम होता था। इसलिए सुजावल का उसे अपनी बेवा बेटी के लिए कबूल कर लेना मुश्किल दिखाई नहीं देता था। मलिक एहसन के बारे में वो अंदाज़ा लगा सकती थी कि इसे पीर साहब की बेटी की खूबसूरती और काबिलियत से ज़्यादा पीर साहब की सियासी साख से दिलचस्पी थी। इस बार के इलेक्शन के बारे में तो तकरीबन तय ही था कि इसे पीर सुजावल की हिमायत हासिल होगी, लेकिन इसकी बेटी से शादी करके वो अगले इलेक्शन के लिए यकीन दहानी चाहता था, ताकि बिन पैंदे के लोटे की तरह बार बार लुढ़क कर पार्टियां बदल लेने वाला सुजावल अली उसकी मुट्ठी में रहे। अगले इलेक्शन में वो वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहा था और इस ख्वाब की ताबीर के लिए अगर उसे रोशन जैसी कम हैसियत बीवी को छोड़ना पड़ता तो वो ज़्यादा सोच विचार नहीं करता। वो जानती थी कि अगर मलिक एहसन ऐसा करने पर आया तो इससे मोहब्बत का दावा रखने के बावजूद छोड़ देगा। अनकरीब मुतालिका होने के खदशे ने उसे अदम तहफ़्फ़ुज़ के एहसास में मुब्तला कर दिया था। बहुत सोचने समझने के बाद उसने फैसला किया था कि वो मलिक एहसन को इसका फैसला बदलने पर मजबूर नहीं कर सकेगी, इसलिए बेहतर है कि वो वक्त आने से पहले इससे मुनासिब माली फ़ायदा उठा ले। मलिक एहसन हर माह उसे अखराजात के लिए खासी माकूल रकम देता था, जिसमें से वो काफ़ी कुछ बचा लेती थी और इसे कभी उससे मांगने की ज़रूरत महसूस नहीं होती थी। और इस बार उसने ये ज़रूरत महसूस की तो उसका मुतालबा रद्द नहीं किया गया और फ़ौरन ही रकम अकाउंट में पहुंच जाने की इत्तला मिल गई। रकम हमेशा किसी आदमी के ज़रिए कैश की सूरत में जमा करवाई जाती थी ताकि खोज लगाने वाले मलिक एहसन और रोशन के माबेन किसी ताल्लुक़ को न भांप सकें। रोशन ने कभी इस बात को महसूस भी नहीं किया था, लेकिन अब इस सूरत हाल को महसूस कर रही थी।
इसे अंदाजा था कि निकाह नामे के अलावा उसके पास कोई ऐसा खास दूसरा सबूत नहीं है जो इसके और मलिक एहसन के रिश्ते को साबित कर सके। पैगाम मिलने के बाद फौरन बैंक जाने का फैसला कर लेने के बावजूद उसने अलमारी खोलकर इसमें रखा निकाहनामा निकाल कर देखा और गोया खुद को इत्मीनान दिलाने की कोशिश की कि खुफिया ही सही वो मलिक एहसन की कानूनी बीवी है। अभी वो निकाहनामे के कागज़ को देखकर वापस रखने ही लगी थी कि उसके मोबाइल की घंटी बजने लगी। उसने उछलत में कागज़ को अलमारी में रखा और मोबाइल की तरफ दौड़ी। कॉल मलिक एहसन की थी, जिसे पूरी तवज्जो और लगावट से सुनते हुए उसे पता भी नहीं चला कि उजलत में कदरे बेपरवाही से रखा गया तयशुदा निकाहनामा कब नीचे गिरा और हवा से उड़कर अलमारी के नीचे चला गया। फ़ोन कॉल से फारिग होकर उसने अलमारी से लिबास मुंतखब करके निकाला और खुले पट बंद करके तेज़ी से वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। आज जुमे का दिन था और 12 साढ़े 12 के बाद बैंकों में नमाज और लंच का वक्फा हो जाता था। इसका अकाउंट जिस ब्रांच में था वो मेन मार्केट में थी और मार्केट देर से खुलने के बायस सुबह के औकात में तो वहाँ इतना रश नहीं होता था, लेकिन दोपहर के बाद काफ़ी गहमा गहमी रहती थी और कोई भी काम करवाने के लिए खासी देर इंतज़ार करना पड़ता था। इंतज़ार की इस कोफ्त से बचने के लिए वो वक्फे से कबल बैंक पहुँचना चाहती थी। अपनी फुर्ती के बायस वो इस मकसद में कामयाब रही। बैंक के दरवाजे से दाखिल होते ही उसने बाएं हाथ पर मौजूद मशीन से टोकन निकाला और एक नज़र में जायज़ा लेती हुई इस इत्मीनान के साथ एक चरमी सोफे पर टिक गई कि उसके अलावा बैंक में बहुत कम लोग मौजूद हैं और उसकी बारी फ़ौरन ही आ जाएगी। अभी इसे अपनी जगह पर बैठे हुए बामुश्किल 30 सेकंड ही गुजरे होंगे कि यकदम लाइट चली गई और एक साथ कई हैरतज़दा आवाज़ें सुनाई दी। लाइट का जाना गैर मामूली बात नहीं थी। मुल्क के बेशतर हिस्सों की तरह इस इलाके में भी बाकायदगी से लोड शेडिंग होती थी, लेकिन बैंक में मौजूद अफराद को हैवी स्टैंड बाय जनरेटर की वजह से बिजली के आने जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था और हर काम बगैर किसी मामूली तात्तुल के जारी और सारी रहता था। इस वक्त बिजली गई और जनरेटर फ़ौरन नहीं चला तो फ़ौरन पुकारें पड़ने लगीं। दिन का वक्त होने की वजह से घुप अंधेरा तो नहीं हुआ था, लेकिन अमूमन बैंकों की तरह इस बैंक का तर्ज तामीर ऐसा था कि बाहर की रोशनी ज़्यादा अंदर नहीं आती थी। जनरेटर में किसी फॉल्ट के इम्कानात के बारे में सोचती हुई रोशन ने मलगजी रोशनी में 4-5 अफराद को अंदर आते हुए देखा। इनमें से 3 अफराद रोशन के मुकाबिल बैठ गए जबकि 2 मालूमाती काउंटर की तरफ बढ़ गए। रोशन ने सुना कि इनमें से एक शख्स काफ़ी बड़ी रकम के बारे में दरियाफ्त कर रहा है कि वो इसे फौरी तौर पर कैश की सूरत में अपने अकाउंट से निकाल सकता है या नहीं। काउंटर के पीछे मौजूद लड़की ने अमाउंट सुनकर इतला दी कि इस सिलसिले में पहले मैनेजर से इजाज़त लेनी होगी। इस आदमी ने मैनेजर के कमरे के बारे में दरियाफ्त किया तो लड़की ने हाथ से एक दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। बिजली ना होने के बायस वो इंटरकॉम पर इजाज़त लेने से कासिर थी। इसके इशारा करते ही वो दोनों अफराद मैनेजर के कमरे की तरफ बढ़ गए। जिस वक्त इनमें से एक ने दरवाजे पर दस्तक दी, जनरेटर ने काम शुरू कर दिया और बिजली बहाल हो गई। दूसरे लोगों की तरह रोशन ने भी सुकून का सांस लिया और बाहर से हवा की आमद का इंतजाम न होने के बायस चंद मिनटों में ही दम घुटने जैसी कैफियत महसूस होने लगी थी। जनरेटर चला और एयर कंडीशनर्स ने काम शुरू किया तो सबके हवास बहाल होने लगे। आसपास का मंजर भी वाज़ेह हो गया और काम का रुका हुआ सिलसिला भी फिर से जारी हो गया। रोशन ने यूं ही नज़र उठाकर अपने सामने बराई जमान अफराद को देखा तो अपने अंदर कुछ बेचैनी महसूस की। वो तीनों इसके लिए अजनबी थे, लेकिन इनमें से 2 के बारे में वो अपने तज़किये की बुनियाद पर एक दावा कर सकती थी। रात बहुत गहरी हो चुकी थी। मौसम की खुनकी के बायस लोग रात पड़ते ही अपने अपने घरों तक महदूद होना शुरू हो जाते थे, इसलिए सड़कों पर जल्द सन्नाटा छाया रहता था। ऐसे में रात के इस पहर बिल्कुल हू का आलम तारी था। रात भर भौंक भौंक कर अपनी अमलदारी का एहसास दिलाने वाले आवारा कुत्ते भी कोने खतरों में दुबके हुए थे। इस खामोशी में इस 1 यूनिट बंगले की तरफ बढ़ता हुआ सरतापा स्यापोश शख्स हकीकतन तारीकी ही का एक हिस्सा बना हुआ था। आधी रात के बाद तक जारी रहने वाले लोड शेडिंग के सिलसिले ने भी उसकी खासी मदद की थी। इस वक्त स्ट्रीट लाइट्स बंद थीं और घरों में चलते जनरेटर्स की बाहर तक आती आवाज़ें उसके कदमों की चाप को जाहिर नहीं होने दे रही थीं। इलाके का नाम नेहाद चौकीदार हस्बे मामूल जागते रहो की आवाज़ लगाकर अहले इलाका को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के बाद चर्च का सुट्टा लगाए एक बंगले की आड़ में बैठा था।
आलम सुरूर में जाने किन जहानों की सैर करते हुए उसे पता भी नहीं चला कि स्याहपोश कब बेपनाह महारत का मुजाहरा करते हुए इस 1 यूनिट बंगले की छत पर जा पहुंचा है। छत पर पहुंचने के बाद उसने ओवरहेड टैंक तक भी नहायत चाबुक दस्ती से रसाई हासिल कर ली और उसका ढकना हटाकर अपनी जेब से एक पेंसिल टार्च निकाली और एक मखसूस गोशे में रोशनी डाली। रोशनी डालते ही उसे वो शय नजर आ गई जिसकी तलाश में वो यहाँ आया था। उसे काफी हद तक यकीन था कि वो इस शय को वहीं पाएगा, लेकिन पिछले दिनों में पुलिस के बंगले में आमदोरफ्त के बायस एक मामूली सा अंदेशा जरूर दिल में पैदा हो गया था कि कहीं पुलिस वालों की इस शय तक रसाई न हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था, होना भी नहीं चाहिए था। पुलिस वालों को कतई इल्म नहीं था कि यहाँ ऐसा कुछ छुपा हुआ है जिसकी अहमियत और कद्र सूनी के बंगले से लूटे जाने वाले जेवरात और नकदी के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। उन्होंने अपने तौर पर बहुत जिम्मेदारी से कार्रवाई निपटाई थी, लेकिन जाहिर है इनका ध्यान ओवरहेड टैंक की तरफ नहीं जा सकता था। वो वहां कुछ तलाश करने नहीं बल्कि कत्ल और डाके की वारदात का केस हल करने आए थे। वो केस हल हो चुका था, इसलिए स्याहपोश को अपनी मतलूबा शय के हुसूल में कोई मुश्किल पेश नहीं आई थी। पॉलीथीन बैग में पैक वो खासा वजनी पैकेट निकालने के बाद उसने पैकेट छत पर रखा और पेंसिल टार्च दांतों में दबाए उसे खोलने लगा। पैकेट खोलकर उसने उसमें मौजूद एक लिफाफा अलग किया और पैकेट को दोबारा बंद करके इसमें से बरामद किए गए लिफाफे को इस पर रखने के बाद जेब से एक बाल पॉइंट निकालकर लिफाफे पर फॉर इंस्पेक्टर असद के अल्फाज तहरीर किए। इस काम से फारिग होकर वो नीचे जाने वाली सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। हस्ब तवक्को सीढ़ियों का दरवाजा मुकफ्फिल था, लेकिन ये इसके लिए कोई मसला ही नहीं था। वो आम सा कुवल जो उसने 1 मिनट से भी कम वक्त में खोल लिया था और अब दबे कदम नीचे जा रहा था। वो ये लिफाफा किसी नुमाया जगह पर रखना चाहता था ताकि जब बंगले का मालिक, स्टेट एजेंट या इसके नुमाइंदे में से कोई भी यहाँ आए तो उसे ये लिफाफा मिल जाए और वो इसे इंस्पेक्टर असद तक पहुँचा दे। लिफाफा इंस्पेक्टर असद तक पहुंच जाता तो वो एक बार फिर हलशुदा केस की फाइल खोलने पर मजबूर हो जाता। स्याहपोश के पास मकतूला के एहसान का बदला चुकाने का यही एक रास्ता था। अपने तयशुदा प्रोग्राम पर अमल करने के लिए सीढ़ियां उतरते हुए उसे एक बात का कतई इल्म नहीं था कि वो जिस बंगले को खाली समझ रहा था ले अब वहां 2 नफूस मौजूद थे।